अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हो आप सब? उम्मीद करते हैं खैरियत से होंगे। तो चलिए कहानी को आगे बढ़ाते हैं, लेकिन उससे पहले आप सबसे गुजारिश है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन दबाना ना भूले और लाइक तो बनता है जी। महानूर और आलम कुछ देर तक दुर्रानी हाउस आ गए थे। आज सिराज भी घर पे था, क्योंकि उसे पता था आज महानूर ने उनसे मिलने आना है। इस्माइल साहब और मरियम बेगम बहुत खुश थे। आखिर उनकी बेटी वापस जो आई थी। कैसे है बाबा? महानूर ने इस्माइल साहब के सीने से लगते हुए कहा। ठीक हूँ मेरी प्यारी बेटी, आप बताओ कैसी हो? मैं भी बिल्कुल ठीक, आपके सामने। मामा आप कैसी है? महानूर ने मरियम बेगम को गले लगाया। बस अब मेरी बेटी आ गई है ना, तो बिल्कुल ठीक। मरियम बेगम ने उसके भरे भरे वजूद को देखते हुए कहा। उसका तकरीबन छठा महीना खत्म होने वाला था। उसका जिस्म पहले की निस्बत हल्का हल्का मोटा था। और आप कितनी प्यारी हो गई है, महानूर ने मिरहा के गले मिलते हुए कहा। इसकी बात पे मिरहा मुस्कुराई। बस देख लो तुम्हारे भाई ने कितना ख्याल रखा है। सिराज ने मुस्कुराते हुए उसे सीने से लगाया। हा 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 हा, अब वो है ही प्यारी तो आप क्यों सारा क्रेडिट खुद ले रहे हो? महानूर ने हंसते हुए कहा। उसकी हंसी आलम को बहुत सुकून पहुंचा रही थी। ना सिर्फ आलम बल्कि उसके माँ बाप, भाई भाभी, सब ने उसे बहुत अरसे बाद यूं हंसते हुए देखा था। हाँ ये बात तो है, ये है तो बहुत प्यारी। सिराज ने मिरहा को नजरों में लाते हुए कहा। उसकी बात पे मिरहा शर्म से लाल हो गई। भाई बेचारी लाल हो गई है। महानूर ने हंसते हुए उसके कंधे पर हाथ मारा। बस करो तुम लोग, क्यों तुम सब इसे तंग कर रहे हो? मरियम बेगम ने मिरहा का चेहरा देखते हुए कहा। अच्छा चले प्यारी मामा, खाना खाते। वैसे भी आज सारा कुछ महानूर की पसंद का बना है। चले ना फिर, मुझे बहुत भूख लगी है। महानूर डाइनिंग टेबल पर बैठ गई। आज बहुत अरसे बाद बेहद सुकून से खाना खाया। खाने के बाद वो सब बैठे बातें कर रहे थे। मरियम बेगम मिरहा महानूर से बातें कर रही थी, जिसमें ज्यादातर उसकी प्रेगनेंसी की थी, और आलम, सिराज, इस्माइल साहब की बातें ज्यादातर सियासत पे थी। आलम को बार बार ये फिक्र भी थी कि महानूर यहाँ रुकने का ना बोल दे। बेटा आप और महानूर आज रात को इधर ही रुक जाओ। इस्माइल साहब की बात पे आलम चौकन्ना हो गया। उसने महानूर को देखा जो उसे ही देख रही थी। नहीं बाबा, फिर कभी। आज हमने घर जाना है, आलिम ने पुलिस स्टेशन जाना है। इंशाल्लाह फिर कभी। महानूर की बात पे आलम को बहुत खुशी हुई, जबकि इस्माइल साहब ने भी ज्यादा फोर्स नहीं किया, क्योंकि वो भी उन्हें अकेले टाइम देना चाहते थे। बहुत अरसे बाद दोनों इकट्ठे हुए थे। चलो बेटा, जैसा आपको मुनासिब लगे। वो दोनों में भी कुछ देर तक घर के लिए निकल चुके थे। मौसम अब हल्का हल्का ठंडा हो रहा था। आलम ने एक रोमांटिक सॉन्ग प्ले कर दिया। महानूर अब खामोश थी। आलम मैंने आइसक्रीम खानी है। महानूर ने आइसक्रीम की शॉप की तरफ इशारा करते हुए कहा। पर अभी मौसम ठंडा है, ऐसा ना हो कि तबीयत खराब हो जाए। नहीं मैंने खानी है, आप मेरे लिए लेके आओ। महानूर ने जिद की तो आलम ने गहरा सांस भरा और उसके लिए आइसक्रीम लेने चला गया। कुछ देर तक उसका फेवरेट फ्लेवर लेके आ गया। महानूर ने खाना शुरू कर दिया। आलम आप फिर से ड्राइविंग करने लगा। वैसे बड़ी बेमुरवत हो। पूछ तो लो कि आलम आप भी खाएंगे क्या? आलम ने उसे कहा, जो इसमें से बहुत मगन होकर आइसक्रीम खा रही थी। आपने अगर खानी थी तो अपने लिए ले आते। महानूर ने कंधे उचकाए। नहीं, मुझे लगा तुम मुझे खुद ही आइसक्रीम दे दूंगी। सॉरी, अब मैं क्या कर सकती हूँ? अगर आपकी गलतफहमी हो गई तो। इसकी बात पे आलम मुस्कुराया। मानो। कुछ देर बाद गाड़ी की खामोश फिजा में आलम की आवाज गूंजी। महानूर का दिल जोर से धड़का। इस आवाज में छुपी तड़प वो महसूस कर सकती थी। न जाने कैसे, पर आंखों में आंसू बरसने लगे। उसकी तरफ से जवाब न आया तो आलम ने गाड़ी रोक दी, क्योंकि वो घर पहुंच गए थे। आलम ने उसका हाथ थामा। महानूर ने अपना हाथ खींचना चाहा, पर आलम की गिरफ्त कुछ मजबूत थी। मेरी मानो, आई एम सॉरी। आलम ने उसके कंधे पे अपना सर रखते हुए कहा। महानूर अब भी खामोश थी। सॉरी, बस अब एक बार माफ कर दो। आलम की आवाज में छुपी तकलीफ से वो बाखबर थी। आलम, मैं प्लीज बस एक बार। आलम ने उसकी बात काटकर फिर से कहा। ये लम्हे बहुत खास थे उन दोनों के लिए। दोनों एक दूसरे की धड़कनें सुन सकते थे। मुझे लेने क्यों नहीं आए? महानूर ने फिर से वो शिकवा किया।
आलम ने उसके कंधे से सर उठाया। उसने महानूर के चेहरे को थाम लिया। उसकी जो सजा देनी चाहती हो दे लो, पर प्लीज बस एक बार माफ कर दो। आलम का चेहरा महानूर के चेहरे के बिल्कुल करीब था, इतना कि दोनों एक दूसरे की सांसों को अपने चेहरे पे महसूस कर सकते थे। महानूर की आवाज पर आलम ने उसकी आंखों में देखा। आलम, आंखों से नमी ऐसे आंखों से आंखें ऐसे मिली कि फिर बात होठ पे जा पहुंची। ना जाने कब वो दोनों इतना करीब आए कि अब वो एक दूसरे के लब चूम रहे थे। आलम का अंदाज बहुत नरमी लिए हुए था। कुछ देर तक आलम पीछे हुआ, क्योंकि महानूर की उखड़ती हुई सांसें वो महसूस कर चुका था। आई लव यू यार, आलम ने उसकी आंखों पे बोसा दिया। आई लव यू टू, इस बार महानूर ने उसकी थोड़ी पे लब रखते हुए कहा। आलम को लगा इस दुनिया की सबसे बड़ी खुशी मिल चुकी है, तो माफ करो ना ये मुझे। आलम की बात पे महानूर मुस्कुराई। सोच के बताऊंगी। महानूर ने देखा कि आलम अब भी सीरियस था। अब मुझ पे गुस्सा हो क्या मेरे प्यारे हबीब? महानूर ने फिर से उसकी थोड़ी को चूमते हुए कहा। तुम सब कभी नाराज नहीं हो सकता, तुम अब जिंदगी बन चुकी हो। अब जिंदगी से नाराजगी का मतलब मौत। आलम की बात पर बहानूर को बहुत तकलीफ हुई। आलम प्लीज ऐसी बात ना करें, मैंने आपको माफ किया, बस अब सब भूल जाए, आपके साथ खुश रहना चाहती हूँ। महानूर की बात पे आलम ने उसे गले लगाया। एक सुकून था जो उसकी रग रग में उतर चुका था। थैंक यू मेरी जान, मैं आपका ये एहसान सारी जिंदगी नहीं भूलूंगा। महानूर प्लीज यार, वो सब मेरी जिंदगी बहुत आलम सब भूल जाना चाहती हूँ। दोबारा हम कभी पास्ट की बात नहीं करेंगे। इसकी बात पे आलम ने इस बात में सर हिलाया। चले अंदर, मैं ऐसे नहीं बैठ सकती। ओके जी चले, आपका हुक्म सर। आंखों पे आलम ने मुस्कुराते हुए कहा और दोनों घर के अंदर चले गए। सिराज, वो आपने मेरी ब्लू शर्ट तो नहीं देखी? मिरहा ने अलमारी से शर्ट निकालते हुए कहा। कर दो यार, बस कर दो, उस ब्लू शर्ट का पीछा छोड़ भी दो। सिराज ने लैपटॉप पे काम करते हुए कहा। सिराज बताए ना, आपने तो नहीं देखी? नहीं जाने मन, मैंने नहीं देखी। वो तुम्हें इतनी खास क्यों लगती है जो इसका पीछा ही नहीं छोड़ती? आलम भाई ने मुझे दी थी वो मेरी फेवरेट शर्ट, और भाई ने इतनी प्यार से लाई थी, तो क्यों ना बार बार पहनूं। मिरहा ने अलमारी में झुके हुए कहा। सिराज ने उसे कमर से थाम लिया। सिराज छोड़े, बस हर वक्त आपको रोमांस सूझता रहता है। तुम्हें देख के एक यही चीज ही सूझती रहती है। और अपने भाई की लाई हुई शर्ट इतनी बार पहनी है, पर अपने शोहर की लाई हुई वो नाइटी बस एक बार ही पहनी है। सिराज की बात पर मेधा हंसने लगी। ज्यादा फ्री ना हो, वो बस एक ही बार पहननी थी। मैंने जब आप नाराज थे, अब रोजाना की उम्मीद मत रखिएगा। ओह, तो मतलब अब दोबारा नाराज होना पड़ेगा। सिराज ने बालों को ठीक करते हुए कहा। अच्छा सुनो, कल हमने कहीं जाना है, तो तुम तैयार रहना। सिराज ने शीशे में उसका चेहरा देखते हुए कहा। कहाँ जाना है? मिरहा ने मुड़कर पूछा। बस सोचा बीवी को कहीं घुमा के ले आओ। माशाअल्लाह, बड़ी जल्दी नहीं सोच लिया आपने। मिरहा के तंज पे सिराज हंसा। क्या यार, अब ताने दे रही हो? और यकीन करो, बिल्कुल बदल गई हो। कहाँ पहले तुम मुझसे डरती थी और कहाँ हाथ ही नहीं आती। जी, क्योंकि पहले आपने मुझे बहुत डराया है, और अब ऐसे सोचिएगा भी मत कि मैं दोबारा आपसे डरूंगी भी। मिरहा ने बाल बांधते हुए कहा। यार, कितनी बार बोला है कि वो बालों को खुला छोड़ा करो। सिराज ने उसके हाथ से केचर लेते हुए कहा। सिराज, एक बात बोलूं? मिरहा ने कुछ गुमसुम सी थी। 100 सवाल पूछो मेरी जान। सिराज ने उसकी कमर थामते हुए कहा। आप जैसे अभी हो ना, हमेशा ऐसे ही रहोगे? कभी मुझे इग्नोर नहीं करोगे? कभी भी मुझे गुस्सा नहीं करोगे? मिरहा ने किसी डर के तहत कहा। मेरी जान, मैं हमेशा ऐसा ही रहूंगा, बल्कि अब तो आपको और प्यार दूंगा। मेरा वादा है आपसे कि जिंदगी के आखिरी सफर में भी आप मुझे ऐसा ही पाओगी। चाहे हमारे कितने भी बच्चे हो जाए, मैं हमेशा सबसे पहले आपको रखूंगा, सबसे ज्यादा ख्याल आपका रखूंगा। सिराज की बात पे वो मुस्कुराई। हर बात में मैं अपने मतलब की बात आप कर ही लेते हैं। इसका इशारा बच्चों वाली बात पे था। हा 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 हा। सिराज ने हंसते हुए उसे गले लगाया। मिरहा भी मुस्कुराने लगी। वो जानती थी कि सिराज अब बच्चा हो चाहता है। वो और मानूर दोनों ही बच्चों से बहुत अटैच थे। मिरहा भी ऐसा ही चाहती थी। अरे आलम बेटा, आ गए आप? अभी वो घर में दाखिल हुए थे कि सामने ही आलम की चची खड़ी
ان کا انتظار کر رہی تھی۔ جی چچی، آج کچھ دیر ہو گئی۔ وہ دراصل مہانور کے چیک اپ کے بعد ہم انکل آنٹی سے ملنے چلے گئے تھے، عالم نے صوفے پہ بیٹھتے ہوئے کہا۔ مہانور پہلے ہی صوفے پہ بیٹھ چکی تھی، عالم اس کے پاس بیٹھا تھا۔ مہانور کو شک ہوا کہ ضرور ان کے خرافاتی دماغ میں کوئی بات ہے۔ ارے بیٹا، پھر تو آپ تھک چکے ہوں گے، آپ جاؤ آرام کر لو، نگین بیگم نے کچھ پریشان چہرہ بناتے ہوئے کہا۔ کیا بات ہے چچی، آپ پریشان کیوں ہیں؟ وہ دراصل بیٹا میرین کی طبیعت صبح سے کچھ ٹھیک نہیں، سارا دن اس کے سر اور پیٹ میں درد رہا، تو میں سوچ رہی تھی اگر تم ایزی ہو تو میرین کو ہسپتال لے جاؤ۔ تمہارے چچا بھی آج دیر سے آئے ہیں اور وہ بہت تھک چکے تھے، اسی وجہ سے میں نے ان سے اس بارے میں بات نہیں کی۔ نگین بیگم نے بیچارہ سا چہرہ بنایا۔ مہانور ضبط کر کے رہ گئی، اس کا بس نہیں چل رہا تھا اس چچی کی نامی بلا کو یہاں سے غائب کر دے۔ ارے چچی، اس میں پریشانی کی کیا بات ہے؟ آپ میرین سے بولے وہ تیار ہو جائے، میں اس کا چیک اپ کروا کے آتا ہوں، عالم نے چچی کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ وہ جانتا تھا مہانور نے غصہ ہونا ہے، اسی وجہ سے وہ اسے دیکھنے سے گریز کر رہا تھا۔ نہیں بیٹا، آپ تھک گئے ہوں گے اور ویسے بھی اب اسے کافی حد تک آرام ہو چکا ہے، نگین نے مہانور کو دیکھتے ہوئے کہا۔ ان کا انداز کچھ بتانے والا تھا۔ مہانور کو غصہ آنے لگا۔ نہیں چچی، کوئی بات نہیں، میں نہیں تھکا، اب میرین کو بولے اور وہ تیار ہو جائے، میں بس اس کا چیک اپ کروا کے آتا ہوں۔ عالم، آپ تھک چکے، صبح سے مصروف رہے، ویسے بھی آنٹی بول تو رہی ہے کہ اب بہتر فیل کر رہی ہے، آپ صبح چیک اپ کروا لینا، مہانور بیچ میں بول پڑی۔ نگین بیگم کو مہانور پہ بہت غصہ آیا۔ ہاں بیٹا، مہانور کو بھی اب یہی بات مناسب لگ رہی ہے تو میں کیا کر سکتی ہوں؟ انہوں نے بہت ہی عجیب طریقے سے اس پہ بات پھینکی، ان کا انداز کچھ ناگوار سا تھا۔ ارے نہیں آنٹی، مہانور بھی میری تھکاوٹ کی وجہ سے کہہ رہی، میں نہیں سمجھتا کہ ایسی کوئی بات ہے، اس لیے آپ پلیز میرین کو بلائیں۔ اچھا بیٹا چلو، آپ اتنا بول رہے تو میں اسے بول کے آتی ہوں، تیار ہو جائے۔ نگین بیگم نے ایک طنزیہ مسکراہٹ مہانور کی طرف اچھالی اور جلدی سے میرین کے کمرے کی طرف چل دی۔ عالم کی نظر مہانور پہ پڑی جو غصہ اور شکوہ کے لیے اسے دیکھ رہی تھی۔ یار بات کو سمجھو، میں ایسے۔ ابھی وہ مزید بولتا کہ مہانور غصے میں اپنے کمرے میں چلی گئی۔ عالم بھی اس کے پیچھے گیا۔ یار مہانور پلیز ناراض نہ ہو، اچھا نہیں لگتا نا کہ وہ بیمار ہو اور ہم اس کا چیک اپ بھی نہ کرائے۔ مجھے پتا عالم، پر جب وہ بول رہی تھی کہ وہ میرین اب کچھ حد تک بہتر ہے تو کیا ضرورت تھی یہ سب بولنے کی؟ مہانور کا غصہ اپنے پیک پہ تھا۔ یار یہ بار بار یہی خیال آ رہا تھا کہ ضرور اس ماں بیٹی نے کوئی چال سوچی ہے جس کی وجہ سے وہ رات کے وقت اسے عالم کے ساتھ بھیج رہے ہیں۔ مانو تم نے بھی دیکھا نہ کہ ان کا بولتے وقت انداز کیسا تھا۔ مہانور نے بیڈ پہ لیٹتے ہوئے خود پر کمفرٹر اوڑھا۔ مانو پلیز ادھر دیکھو نا، ابھی کر کے تو تم راضی ہوئی تھی اور اب پھر سے آپ نے ناراض کیا ہے مجھے، مہانور نے غصے سے کہا۔ اچھا آئی ایم سوری نا، عالم نے کمفرٹر ہٹاتے ہوئے کہا۔ مانو نے کچھ سوچا، وہ جانتی تھی عالم مجبور ہے، اس کے سامنے بات ہی کچھ اس طریقے سے رکھی گئی کہ اب وہ منع بھی نہیں کر سکتا۔ وہ جانتی تھی کہ یہ سب وہ صرف اپنی بیٹی کا کام نکلوانے اور عالم کو اس سے دور رکھنے کے لیے کر رہی ہے۔ مہانور کو احساس ہوا کہ وہ عالم سے ناراض ہو کے اب وہی سب کر رہی ہے جو نگین بیگم چاہتی تھی۔ مانو، عالم نے پھر سے اسے پکارا تو وہ سوچوں سے باہر رہی۔ اچھا ٹھیک ہے، جائے اور جلدی سے واپس آئے گا۔ شکر ہے تم مانی تو صحیح، اور تم نے سونا ہرگز نہیں، کیونکہ آج میں نے تمہیں کسی حال میں بھی نہیں چھوڑنا، عالم نے آنکھ ونک کرتے ہوئے کہا۔ عالم کچھ شرم کرے، مہانور نے ہنستے ہوئے کہا۔ بیگم وہ بات نہیں سنی جس نے کی شرم، اس کے پھوٹے کرم، عالم نے کوہنی کے بل اس کے پاس لیٹتے ہوئے کہا۔ مہانور اب مسکرا رہی تھی۔ اچھا ویٹ کرنا، عالم نے اس کا ہاتھ پکڑ کر چومتے ہوئے کہا۔ سوچوں گی، مہانور کی بات پہ اس نے مہانور کو گھورا۔ سوئی تو آ کے جگا دوں گا؟ نہیں، بلکہ تم کچھ دیر کے لیے سو جاؤ، بعد میں میرے آنے کے ٹائم جاگ جانا۔ اچھا سنے؟ ہائے میری جان سنائے۔ یہ شوق پن اس کی طبیعت کا حصہ نہ تھا، پر آج وہ جتنا خوش تھا شاید وہ عالم شوق ہوا پتہ نہیں سکتا تھا۔ آج کا دن کا انتظار وہ پچھلے کتنے مہینوں سے کر رہا تھا۔ وہ نہ آتے ہوئے میرے لیے آئس کریم اور کھانے کے لیے بہت سارا کچھ لائیے گا۔ مہانور نے پیار سے اس کا ہاتھ تھاما۔
कोई जरूरत नहीं है, अब अनहेल्दी चीजें है। डॉक्टर ने मना किया था ना, और तुमने तो दिन को खाई थी आइसक्रीम, और अभी फिर से। आलम ने साफ मना कर दिया। आलम, वो दिन की थी और वैसे भी मेरा दिल कर रहा है। मानो वैसे आप प्रेगनेंसी के बाद बहुत खाने लगी हो। आलम उसके पीछे बैठ गया तो उसके पेट पे हाथ रख के ही बेबी को महसूस करने लगा। ये सब आपके बेबी खाना चाह रहा है। हाँ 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 हाँ, मेरा बेबी इतना भूखा हरगिज नहीं है। हर 2 मिनट के बाद कुछ खाने लगे। तो आपका मतलब है कि मैं भूखी हूँ? मानू ने आंखें पर बड़बड़ाते हुए कहा। अब अच्छा, अब नाराज ना हो। तुम भूखी और बहुत ही प्यारी लड़की हो, जो मुझे दुनिया का सबसे बड़ा तोहफा देने जा रही हो। आलम ने महानूर का रुख अपने तरफ मोड़ा और उसके लबों पे झुक गया। अभी वो नहीं महसूस ही करना चाह रहा था कि दरवाजे पे दस्तक हुई। महानूर मुस्कुराई। एक तो कौन आ गया? आलम ने गुस्से से कहा। वही आए हैं जिन्हें आपने तैयार होने को बोला था। मैं आपका चेकअप करवा लूं? महानूर की बात पे आलम का गहरा सांस भर गया। बहुत गुस्सा आता है जब उनको कोई करबत के वक्त अज्जी बीच में आता था। आलम उठ के बाहर निकलने लगा। चची आप चले, मैं आता हूँ। उसकी आवाज पे चची वहां से चली गई। आलम निकलने लगा भी। वो 2 कदम ही चला था जब वापस मुड़ा और महानूर के लबों को जोर से चुमा भागता हुआ कमरे से निकल गया। इसकी हरकत पे महानूर मुस्कुराई। आलम को मैरिन को देख के थोड़ा अजीब सा लगा, जो बिल्कुल तंग सा लिबास पहने उसके साथ फ्रंट सीट पर बैठी उससे बातें कर रही थी। उसे वो कहीं से बीमार ना लगी। वो बच्चा ना था जो चची के इशारे ना समझता, पर वो अपने चचा की वजह से खामोश था। उसे अंदाजा था कि अगर आज वो पहले वाला आलम होता तो चची ने एक बार भी मुड़ के आलम को नहीं देखना। तब आलम की पोस्ट और पैसे देख के उसके पास आई थी। वो बहुत तंग हो चुका था। वो जानबूझ के ऐसी हरकतें कर रही थी और आलम का दिमाग घुमा रही थी, जबकि साथ मैरिन बेटी बस आलम को देखे जा रही थी। उसे आज नगीन बेगम ने बहुत सारी बातें समझा के भेजा था। आज वो उसे प्रपोज करने वाली थी। उसे ये तक बोल दिया था, अगर आलम तुम्हारे करीब आना चाहे तो रोकना मत। वो बार बार अपने बाल सेट कर रही थी। आलम उसकी हरकत नोट कर रहा था। आलम, मुझे आपसे कुछ बात करनी है। आलम नहीं, आलम भाई। तुम मेरी छोटी बहन हो, छोटी होने के नाते भाई या भैया बोला करो। आलम की बात मेरिन को नागवार गुजरी। छोटी तो मानूर भी है। उसकी ये बात पे आलम ने उसे अजीब नजरों से देखा। तुम्हारा दिमाग खराब है? वो मेरी बीवी है। उसका और तुम्हारा अलग अलग मुकाम है। आलम गाड़ी रोक चुका था क्योंकि उसकी बात से उसका मतलब समझ चुका था। आलम, मैं आपको बहुत पसंद करती हूँ। और मेरिन ने बगैर कोई लगी पट्टी के सीधे बात कर दी। आलम का तो दिमाग घूम गया। होश में तो हो? दिमाग अपनी जगह पे है? तुम ऐसा सोच भी कैसे सकती हो? क्यों? किसी को पसंद करने में क्या बुराई है? बुराई है, एक शादीशुदा मर्द को सोचना भी घटियापन है। और तुम ऐसे सोचती हो? मुझे अंदाजा नहीं था तुम्हारा इस घटियापन का। आलम, प्लीज आप मुझसे शादी कर ले। प्लीज, मैं आपसे कभी कुछ नहीं मांगूंगी। कभी आपको किसी बात के लिए तंग नहीं करूंगी जैसे वो महानूर करती है। खबरदार जो एक लफ्ज और बोला। मैं शादीशुदा हूँ और महानूर के बारे में एक लफ्ज भी बोला तो जबान निकाल दूंगा। मेरी जिंदगी में आने वाली पहली और आखिरी आखिरी लड़की है। मेरी पहली और आखिरी मोहब्बत, मेरा इश्क। और तुम्हारी सोच के बारे में मैं बात करता हूँ चची से। अब चलो, चुप करके गाड़ी में बैठो। मुझे अंदाजा हो गया है कि तुम कितना बीमार हो। इससे पहले आलम आगे कदम बढ़ाता, मेहरीन आगे बढ़ी और आलम के चेहरे को थामना चाह, और बस यही आलम का दिमाग घूम गया। चटाक थप्पड़ की आवाज इस खामोश फिजा में गूंज उठी। मेहरीन अपने चेहरे पे हाथ रख के बेयकीनी से उसे देख रही थी। मेरे सोच से भी ज्यादा घटिया निकली तुम। तुम्हें जरा बराबर भी चाचू की इज्जत का एहसास नहीं है। वो तुमसे कितनी मोहब्बत करते हो। तो मैं भी तो आपसे मोहब्बत करती हूँ ना। मेरी मोहब्बत का क्या? हाँ, मेहरीन चीखी। चीखो मत वरना जबान उखाड़ दूंगा। और ये सब अब जाके चची को सुनाना। आलम, मुझे आपकी दूसरी बीवी बनने में कोई मसला नहीं है। मैं फिर भी आपके साथ रह लूंगी। आलम जान चुका था कि इस वक्त इस पागल लड़की को समझाने का कोई फायदा नहीं। आलम ने उसे गाड़ी में फेंका और खुद ड्राइविंग करते हुए निकला। गाड़ी वापस घर की तरफ जा रही थी। मेरिन रोते हुए हिचकियां ले रही थी। उसका दिमाग बहुत तेजी से काम कर रहा था। अब उसने सोच लिया था कि उसे क्या करना है।
गाड़ी में बहुत बार महरीन ने आलम से बात करनी चाही, पर हर बार आलम को देखकर चुप हो जाती। आलम का गुस्से से बुरा हाल था, बाजू पे रगे वाजे नजर आ रही थी। गाड़ी घर के बाहर आके रुकी। आलम जल्दी से गाड़ी से उतरा और अंदर चला गया। महरीन अभी भी उसके पीछे भागी। बड़ी तेज बनने की कोशिश करती हो, पर अभी तुम नगीन बेगम से वाकिफ नहीं हो। आलम के जाने को कुछ देर बाद महानूर बाहर आई। उसे प्यास लगी थी, इस वजह से वो किचन में चली आई। फ्रिज से पानी की बोतल निकाल रही थी जब उसे ये अल्फाज सुनने को मिले, मुझे आप जैसे लोगों से वाकिफ होना भी नहीं है। महानूर की बात पे उन्हें जैसे आग सी लगी। लड़की, तुम्हारे कहने का क्या मतलब है? वही जो आपने समझा। और आप कौन होती है मेरे ही घर में खड़ी होके मुझे ये बातें बताने वाली? मैं आपसे वाकिफ नहीं हूँ। महानूर ने गिलास में पानी डालते हुए कहा। हाँ हाँ हाँ, बड़ी खुशफहमियां पा रखी है तुमने। बहुत जल्द तुम्हें इस घर से फारिग करने वाली हूँ मैं। ये घर मेरी बेटी मैरीन का है। आलम बस सिर्फ उस औलाद की वजह से मजबूर है, वरना मैं जानती हूँ उसे। बदतमीज और जबान चलाने वाली लड़कियां उसे जहर लगती हैं। नगीन बेगम की बात पे महानूर मुस्कुराई और हर तरह से उनका मुकाबला करने के लिए तैयार थी। आज उनके दरमियान बहुत खुल के बात हो रही थी। उसे ऐसी लड़कियां पसंद नहीं है? वाह, क्या जानती है आप आलम के बारे में। देखिए, फिर भी उसने मुझे अपना निकाह में लिया। और जहां तक बात रही आपकी बेटी की, तो ख्वाब है आपका कि आलम कभी आपकी बेटी से शादी करेगा। और आलम की जिंदगी में मेरी कितनी अहमियत है ये आप जान ही चुकी होंगी। महानूर की बातें उन्हें बस चिल्लाने जा रही थी। उन्होंने सोचा था जैसे मिरहा को काबू किया था, इसे भी ऐसे ही संभाल लेंगी। पर ये महानूर थी जो सामने वाले का मुंह तोड़ जवाब देना जानती थी। देख लूंगी तुम्हें मैं, अब देखना, अगर तुम्हें रुलाया नहीं तो मेरा नाम नगीन नहीं। चले देख लेंगे। वैसे भी आप जितनी ढीठ है मैं देख चुकी हूँ। जिस इंसान को बचपन में अपने घर से निकाल दिया, ये ख्याल भी नहीं किया कि वो कैसे अपनी छोटी बहन को संभालेगा, कैसे सब मैनेज करेगा। आज कितने अरसा हो गया इस घर में पड़ी है, मुफ्त की रोटियां तोड़ रही है। महानूर ने बिना किसी लिहाज के कहा। नगीन बेगम की तो आंखें बाहर आ गई। अभी वो कोई बात करती, जब उन्होंने पीछे मुड़कर देखा तो सामने ही आलम खड़ा था। उसके पीछे ही मैरीन खड़ी थी। आलम को देखकर एक पल को महानूर भी डर गई। उसे अंदाजा था उसने कुछ ज्यादा ही बोल दिया है। उसे इससे पहले वो कोई बात करती, नगीन बेगम आंसू बहाती हुई आलम के पास आई। आलम बेटा, देखे महानूर मुझे क्या बोले जा रही है। मैं आपके घर में मुफ्त की रोटियां तोड़ रही हूँ, और मैरिन के बारे में भी इसने बहुत गलत बातें की है। बेटा, सच बात यह है, इसे हम बर्दाश्त ही नहीं है। ये मुझसे मैरिन से पता नहीं क्यों इतना तंग होती है। अभी थोड़ी देर पहले मुझे बोल रही थी ये मेरा घर है, जब चाहो आपको घर से निकाल दूं। नगीन बेगम ने चादर का एक कोना मुंह में दबाते हुए कहा। महानूर को लग रहा था कि अब उसे एक थप्पड़ पड़ने वाला है। उसे ना तो छोटे बड़े का लिहाज है, मुझसे इतनी बदतमीजी की इसने। आलम खड़ा बस उन्हें देखे जा रहा था। ब्लू शर्ट पहने, कफ गोल्ड फोल्ड किए, वो बाजू बांधे कभी महानूर को तो कभी नगीन बेगम को देखे जा रहा था। आलिम, मैंने उन्हें। अरे तुम अब मेरे बारे में क्या झूठ बोलोगी? आलम सब सुन चुका है। अरे बस मैं यहाँ रहती ही नहीं हूँ। मैं अपनी बेटी और शोहर के साथ वापस चली जाऊंगी। चलो मेरिन, तुम अपना सामान पैक करो। ये हमें यहाँ देखना नहीं चाहती है। हम बस चले जाएंगे। नगीन बेगम ने बड़ी चालाकी से सारी बात महानूर पे डाल दी। अब वो आलम की तरफ से महानूर को पड़ने वाली बेइज्जती का इंतजार कर रही थी। खड़ी क्या हो, सुना नहीं चाची ने क्या कहा? जाओ सामान पैक करो। आलम की बात पे सबको वहां साफ सूंघ गया। नगीन बेगम ने बेयकीनी से आलम को देखा। ऐसा ही कुछ हाल महानूर का था। आलम बेटा, अब भी मुझे गलत समझ रहे हैं? नगीन बेगम ने बेयकीनी से कहा। नहीं चची, मैं आपको गलत नहीं समझ रहा, बस मुझे लगता है अब आप लोगों को वापस चले जाना चाहिए। मैं आपको कभी भी ऐसा हरगिज ना कहता, पर आज महरीन ने जो हरकत की है तो मुझे लगता है कि यही मुनासिब रहेगा, क्योंकि महरीन की हरकत बिल्कुल भी सही नहीं है। मेरे ख्याल में अब यही बेहतर रहेगा। आलम की बात पे नगीन बेगम ने महरीन को देखा जो गर्दन झुकाए बस रोए जा रही थी। क्यों बेटा, क्या बोला मेरीन ने? नगीन बेगम को तशवीश हुई कि वह जरूर काम बिगाड़ के आ गई है। चची, मैंने हमेशा इसे बहन की नजर से देखा है।
ये तो आज इजहार मोहब्बत किए जा रही थी, ये जानते हुए भी कि मैं शादीशुदा हूँ, और इतना ही नहीं, इसे मेरी दूसरी बीवी बनने से भी कोई एतराज नहीं। आलम की बात पे महानूर का चेहरा गुस्से से लाल हो गया। तुम मेरे शौहर को भड़का रही हो, बेशरम लड़की। महानूर मेरिन पे झपटी पर आलम ने उसे पकड़ा। मानू, ये क्या पागलपन है? हम बात कर रहे हैं ना, आलम ने उसे डांटा। आलम बेटा, मेरिन छोटी है, गलती से कुछ बोल दिया होगा, तुम उसकी बातों को क्यों सीरियस ले रहे हो? नगीन बेगम ने उसकी वकालत शुरू की। चाची इतनी छोटी नहीं कि इस चीज की समझ भी ना हो कि कब क्या करना है, और न सिर्फ बोलने, इसने कुछ अमल करने की भी कोशिश की है। तो इसी वजह से मुझे अब यही बेहतर लग रहा है कि मैरिन को यहाँ से चले जाना चाहिए। बाकी ड्राइवर बाहर खड़ा है, आपको घर छोड़ देगा, और चाचू तो वैसे भी काम के सिलसिले में गए हुए, तो आप उन्हें कॉल करके बता दीजिएगा, क्योंकि अगर मैंने कॉल की तो मैं उन्हें उनकी बेटी के कारनामे बताऊंगा। इतना बोल के आलम ने महानूर का हाथ थामा और अपने कमरे में ले गया। पीछे नगीन बेगम महरीन को कोसती रह गई। बाजी अब उनके हाथ से निकल चुकी थी। आलम, उसने क्या करने की कोशिश की है? जल्दी बताए मुझे। महानूर का दिमाग अब तक वहीं अटका था। कुछ नहीं यार, बस छोड़ो उन सब बातों को। आलम ने उसका हाथ थाम के उसे अपने पास बिठाते हुए कहा। आलम बाप, बता रहे ये बातें, जाके या मैं जाके उसका मुंह तोड़ू? आलम ने गहरा सांस भरा। यार बस वो मेरे करीब आए और मुझे किस करने की कोशिश की। आलम जानता था जब तक वह बताया नहीं, जान नहीं छोड़नी थी। आलम, उसने आपको किस की तो नहीं ना? महानूर की बात पे आलम मुस्कुराया। जी नहीं, मैंने उसे रोक दिया क्योंकि इन लबों पे बस अपनी मानू के लबों को छूना है। आलम ने उसके लबों को चूमते हुए कहा। पीच कलर की शर्ट के साथ कैपरी पहने और दुपट्टा कंधे पे रखे उसके दिल में उतर रही थी। आलम का दिल अब काफी मुतमईन था, क्योंकि उससे पता था कि जो हुआ बिल्कुल ठीक हुआ। अब उसके मसले का एक यही हल था। महानूर की फिक्र देख वो जी भर के मुस्कुराया। हाँ जी, आप सिर्फ मेरे हो, और अगर कोई छुए भी तो 2 थप्पड़ लगा देना। ओके बॉस। आलम के कहने पे महानूर मुस्कुराई। थक गए हो है ना? थक गया हूँ, मैं चेंज कर ले, फिर आराम करे, थकन उतर जाएंगी। आया, सोचना भी मत, सो के थकन उतारूंगा, अब ये थकन तुम पे ही उतरेंगी। आलम की मायने खेजी बात पर महानूर हंसी। हटे, मैंने चेंज करना है, महानूर ने उसे पीछे ढकेलते हुए कहा। कुछ देर बाद वो नाइट सूट पहने बेड पर बैठी बॉडी बॉडी लोशन लगा रही थी। वो जानती थी आज आलम ने किसी सूरत पीछे नहीं हटना। उसके दिल में डर भी था, क्योंकि पहली बार आलम ही उसके करीब आया था, और वो तकलीफ वो भुला नहीं पाई थी। और अब आलम पास आना चाहता था तो कुछ डर भी रही थी। आलम भी चेंज करके आया तो उसे किसी गहरी सोच में डूबा हुआ पाया। क्या सोच रही हो मेरी हनी बनी? आलम ने उसके गाल को चूमते हुए कहा। पहलू बिल्कुल उसके पहलू के साथ जोड़ के वो बैठा बस उसे ही घूरे जा रहा था। महानूर आधी लेटी आधी बैठी कैफियत में थी। हटे, तंग ना करे, हद में रहे आप। तुम बाहों में रहो और हम हद में रहे। जी मेरी जान, मोहब्बत में कोई इतना शरीफ भी नहीं होता। आलम, महानूर ने उसकी दाढ़ी पे हाथ रखते हुए उसे पुकारा। जी जाने आलम। आलम ने उसका वही हाथ चूमा और अपने हाथों में थाम लिया। आलम, हमें डर लग रहा है, हमें वो सब याद आ रहा है। मानो मेरी जान, बस एक मौका दे, मैं आपको समेट लूंगा, ये वादा है आपके। आलम का इतना बोल के आलम ने उसके लबों को अपने कब्जे में लिया। उसके अंदाज में इतनी नरमी थी कि महानूर भी बहक रही थी। फिर उसके कान की लौ को चूमता हुआ कभी उसकी गर्दन पे जोर से चूमता तो कभी सीने पे। महानूर का सांस रुक रहा था। आलम, सांस लेने दे। महानूर की आवाज में वाजह कपकपाहट थी। मैं खुद पर से कंट्रोल खो रहा हूँ मानू। बहकी हुई आवाज में वो महानूर के धड़कने मजीद बढ़ा गया। आहिस्ता आहिस्ता वो उसके वजूद पे छा रहा था। आलम, प्लीज लाइट ऑफ कर दे। महानूर की बात पे आलम ने हल्का सा उठते हुए लाइट ऑफ की और उसके वजूद पे छाता गया। उसने बहुत मोहब्बत और नरमी से उसे छुआ था। उसका हर डर खत्म कर चुका था। उसके अंदाज में सिर्फ मोहब्बत थी। अंधेरे कमरे में बस महानूर की सिसकियां गूंज रही थी। आहिस्ता आहिस्ता रात गहरी हो रही थी।
اسے اپنے لبوں پہ کچھ گہری حرکت محسوس ہوئی تو اس نے پٹ سے آنکھیں کھول دی، دیکھا تو عالم اس کے لبوں پہ جھکا ہوا ہے۔ مہانور نے اس کے گلے میں بازو ڈالے اور وہ بھی اسے محسوس کرنے لگی۔ کچھ دیر بعد عالم پیچھے ہوا تو دیکھا وہ گہرے گہرے سانس بھر رہی ہے۔ وہ پھر سے اس کے کان کے پاس جھکا سرگوشیاں کرنے لگا۔ اس کی سرگوشیاں بہت بے باک تھی۔ مہانور کو لگا اس کے کانوں سے دھواں نکل رہا ہے۔ عالم پلیز پیچھے ہو، قسم سے آپ بہت زیادہ بدتمیز ہے۔ ہاں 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 میری جان، کیا کرے، آپ نے میرا حال کر دیا ہے۔ اچھا اب ہٹیا جائے، شاور لینے کے بعد میرے لیے ناشتہ بنا کے لائے۔ اس کی بات پہ عالم نے اسے گھورا، کچھ زیادہ ہی فری نہیں ہو گئی؟ عالم اس پہ چھایا ہوا تھا، اس کے بالوں کو ٹھیک کرتے ہوئے بولا، جی اب میں نے فری ہی ہونا ہے۔ مہانور نے اب پیچھے ڈھکیلتے ہوئے کہا، اسے بھیجنا تو بس ایک بہانہ تھا، وہ بس عالم کو سامنے سے بھیجنا چاہ رہی تھی۔ میرا کے بنسبت زیادہ کانفیڈنس تھی۔ عالم کی سرگوشی سے اسے لگ رہا تھا اس کے کانوں سے جیسے آگ نکل رہی ہے۔ اچھا سنو نا۔ نہیں عالم پلیز جائے، مجھے بھوک لگی ہے۔ بھوک کو چھوڑو، ابھی پہلے میری بات سنو۔ عالم نے اس کی انگلیوں میں اپنی انگلیاں الجھائی۔ نہیں ہمیں نہیں سننی۔ کون سا اچھا کوئی بات کر رہے، جائے پلیز عالم، اب ہم نے سچی میں رونے لگ جانا۔ آپ نے وہ بات کیسے بولی؟ مہانور کا اشارہ اس کی گئی سرگوشیوں کی طرف تھا۔ اچھا پہلے ہماری شرٹ دو، ہم جا رہے۔ عالم نے اپنی کھلی گری شرٹ کی طرف اشارہ کیا جسے مہانور نے پہن رکھا تھا۔ عالم، اس بار مہانور نے غصے سے کہا، کیا عالم، ہماری شرٹ دے یار، ہم نے پہننی ہے۔ عالم نے شرٹ کو گریبان سے کھینچا۔ مہانور کو شرٹ بہت کھلی تھی۔ عالم کی نظر گلے اور سینے پہ موجود نشانوں پہ پڑی ہوئی، یہ بہت گہرے لو بائٹس تھے جو عالم نے رات کو اس کے جسم پہ بنائے تھے۔ عالم پھر سے ان لو بائٹس پہ جھک گیا۔ عالم دوبارہ بے قابو ہو رہا تھا۔ مہانور نے گہرا سانس بھرا اور پھر سے رات والے موڈ میں آ رہا تھا۔ عالم دیکھے آپ نے پہلے ہی بہت نشان بنائے ہوئے۔ اور پھر سے مہانور کی آواز پہ وہ ہلکا اٹھا اور گھورنے لگا۔ اچھا میڈم، اور آپ نے کیا اس کے بارے میں کہیں گی کچھ آپ؟ عالم کی بات پہ مہانور حیران ہوئی ہے۔ میں ہم نے کیا کیا؟ عالم نے کندھے اور سینے سے کمفرٹر ہٹایا تو اس کے ہاتھ کے ان نشانوں پہ رکھے جو اس کے ناخنوں نے رات کو بنائے تھے۔ یہ کب ہوا؟ ہمیں تو نہیں پتا۔ مانو یہ رات کو آپ نے اپنے ناخنوں کو میرے کندھوں پہ گاڑا تھا۔ اس کی بات پہ مہانور کنفیوز ہونے لگی۔ عالم درد ہو رہا ہے کیا؟ مہانور کی بات پہ عالم گہرا مسکرایا۔ ہاں نا یار پلیز تم ان کی تکلیف کم کرو۔ میں کیسے؟ جیسے میں کر رہا ہوں۔ اتنا بول کے عالم پھر سے لو بائٹس پر جھکا۔ عالم قسم سے بہت بھوک لگ رہی ہے۔ مہانور کی بات پہ عالم نے گہرا سانس بھرا۔ ایک تو تمہاری یہ بھوک، اس کے گالوں کو چومتے ہوئے وہ اٹھ بیٹھا۔ چلو تم فریش ہو لو، تب تک میں ناشتہ بھی بنا لوں گا۔ الماری سے اپنے کپڑے نکال کے دوسرے روم کے واش روم میں فریش ہونے چلا گیا۔ مہانور مسکراتی ہوئی اپنے کپڑے لیے فریش ہونے چلی گئی۔ کچھ دیر تک وہ باہر آئی۔ بالوں کو ڈرائی کرنے کے بعد وہ تیار ہو کے کچن میں آئی تو عالم ناشتہ بنا رہا تھا۔ کیا بنایا ہے آپ نے؟ مہانور نے اس کے بازو کو تھامتے ہوئے کہا۔ پراٹھا اور آملیٹ۔ عالم یہ بہت ہیوی ناشتہ ہے، میں نے کوئی لائٹ سا ناشتہ کرنا ہے۔ اس کی بات پہ عالم نے اسے گھورا پر وہ نظر انداز کرتے ہوئے ریفریجریٹر سے کچھ نکالنے لگی۔ لگتا ہے آپ کی چچی اپنا پورا بوریا بستر سمیٹ کر اپنے گھر سے نکل گئی۔ مہانور نے ایک کپ میں آئس کریم نکالتے ہوئے کہا۔ مانو بہت بار بولا ہے کہ ایسے بات نہیں کرتے۔ اف عالم، اب ان کے خود کے کام ایسے ہے تو بندہ ان کے لیے ایسے ہی بولے گا۔ اور یقین کریں میرین کی حوصلہ افزائی انہوں نے کی ہے۔ میں کیا بول سکتا ہوں، مجھے انہیں ایسے بھیج کے اچھا نہیں لگ رہا۔ اگر وہ یہاں رہتے تو مہرین کوئی نہ کوئی ایسی حرکت کرتی جس سے چاچو کا سر جھک جاتا۔ وہ کبھی بھی اپنی بیٹی کے بارے میں ایسا سوچ بھی نہیں سکتا۔ اچھا چھوڑے ان باتوں کو، مہانور نے کپ عالم کے پاس رکھتے ہوئے کہا اور اسی کے پاس ماربل پہ بیٹھنے لگی، پر ماربل تھوڑا سا اونچا تھا۔ پھر مہانور چھلانگ لگانے لگی۔ حاتم نے جھکتے ہوئے اس کے کمر کو تھاما اور ماربل پہ بٹھایا۔ کیا دن تھے جب مہرین صبح صبح گرم گرم اور اپنا اتنا ٹیسٹی ناشتہ بنا کے کھلاتی تھی۔ مہانور کا آئس کریم کھاتا ہاتھ رکا۔ عالم نے ہلکا سا جھکتے ہوئے اپنی مسکراہٹ چھپائی۔ کیا بولا آپ نے؟ ارے یہی کہ وہ بھی کیا دن تھے جب صبح صبح اٹھتا تھا تو بڑا ہی مزیدار ناشتہ کھانے کو ملتا تھا۔ عالم میں آپ کی جان نکال دوں گی۔ مہانور نے کپ کو رکھتے ہوئے اس کے بازو پہ زور سے مارا۔ آپ کو اس چڑیل کے ہاتھ کا ناشتہ یاد آ رہا ہے؟ بس وہ
لیکن آپ نے میرے لیے ناشتہ بنایا اور آپ اتنا تنگ ہو گئے، ایسا بول رہے؟ اور میرا دل کرا رہے اللہ کو مانو مانو، صرف 2 دن ہی میں نے بنایا ہے کیا؟ عالم کو واقعی صدمہ لگا، وہ جان بوجھ کے اسے تنگ کر رہا تھا۔ ہٹے چھوڑے، مجھے نہیں کرنا، میں نے کوئی ناشتہ واشتہ۔ مانور نے پیچھے چھلانگ لگانی چاہیے پر عالم نے اسے تھام لیا۔ مانو 100 بار بتایا اسے چھلانگ نہیں لگاتے، پر تمہارے دماغ میں کچھ نہیں گھستا۔ اس بار عالم نے اسے سختی سے ڈانٹا پر مانور کی آنکھوں میں آنسو جمع ہونے لگے۔ اچھا میری جان، سوری یار، سچی مذاق کر رہا تھا۔ تمہیں لگتا ہے کہ میں اس کے ناشتے کو مس کر سکتا ہوں؟ میں تو بس آپ کو تنگ کر رہا تھا، اور ابھی مجھے ڈانٹا بھی۔ اس نے عالم کے ہاتھوں پہ مارا جو اس کے آنسو صاف کر رہے تھے۔ میری جان، آپ کو بھی آئیڈیا نہیں ہے ایسے چھلانگے لگانے سے کتنی پرابلم ہو سکتی ہے؟ کل آپ کی ڈاکٹر نے بتایا اگر ایسے چھلانگے لگائیں گی تو بیٹی کا سر بہت لمبا ہوگا۔ عالم نے مسکراہٹ روکتے ہوئے کہا، کیا عالم سچ میں ایسا ہوتا ہے کیا؟ چھلانگ لگانے سے بچے کے سر کی لمبائی کا کیا کنیکشن؟ مانو وہ ڈاکٹر ہی بہتر سمجھتی ہے۔ اچھا چلو ناشتہ کریں۔ عالم نے اسے کمر سے پکڑ کے نیچے اتارا۔ اب میں کبھی بھی چھلانگے نہیں لگاؤں گی۔ میرے بچے کا سر لمبا ہوا تو تم چھلانگ نہ لگانا، کچھ نہیں ہوگا۔ کچھ دیر تک وہ اسے ناشتہ کروا چکا تھا۔ مہانور نے ٹوسٹ کے ساتھ آملیٹ کھایا تھا جبکہ عالم نے پراٹھا کھایا تھا۔ ابھی وہ ناشتے سے فری ہوئے تھے کہ دروازے کی گھنٹی بجنے لگی۔ عالم نے دروازہ کھولا تو سامنے ہی میرا اور سراج کھڑے مسکرا رہے تھے۔ ارے تم لوگوں کا آج کیسے آنا ہوا؟ عالم نے سراج سے گلے لگتے ہوئے کہا۔ پھر مرحا سے ملا، بس ہم نے سوچا تم لوگوں کو بھی کچھ ٹائم دے دے، سراج نے مانور سے ملتے ہوئے کہا۔ سنا ہے تم دونوں کہیں گھومنے جا رہے؟ عالم نے مانور کے ساتھ صوفے میں بیٹھتے ہوئے کہا۔ ہاں ہم آج ہی نکل رہے، سوچا تم دونوں سے مل لے، پر جا کہاں رہے ہو؟ عالم کی بات پر مرحا خاموش تھی۔ کیا پتا بھائی، مجھے تو پتا بھی نہیں ہے۔ مرحا کی بات پہ عالم نے سراج کو دیکھا۔ یہ کیا بات ہوئی، تم نے اسے نہیں بتایا کیا؟ ہاں میں نے سوچا سب کچھ ریڈی ہو جائے تو مرحا کو بتاؤں گا۔ دراصل ہم کچھ دنوں کے لیے امریکہ جا رہے۔ سراج کی بات پہ مرحا حیران ہوئی۔ پر سراج، تو میرا تو پاسپورٹ ہی نہیں ہے، میں کیسے؟ وہ بس میں نے بنوا لیا تھا، تمہیں نہیں بتایا۔ اس کی بات پہ مرحا خوش ہوئی۔ اس کی بہت خواہش تھی کسی باہر کے ملک میں جانے کی۔ تھینک یو، میرا نے مسکراتے ہوئے کہا۔ سراج بھی اسے مسکراتے دیکھ مسکرایا۔ عالم ان دونوں کو دیکھ کے اب بہت مطمئن تھا۔ ویسے بھائی، چچی اور مہرین نظر نہیں آ رہی؟ مرحا نے نظر ادھر ادھر گھماتے ہوئے کہا۔ وہ مانو وہ کل چلی گئی ہے۔ پر بھائی اچانک کیوں؟ اس سے پہلے کہ عالم کوئی جواب دیتا مہانور بیچ میں بول پڑی۔ بس خود ہی کہنے لگی اب ہمیں جانا چاہیے، گھر بھی بہت عرصے سے بند ہے تو اسی وجہ سے چلی گئی۔ مہانور کی بات پہ مرحا مسکرائی۔ وہ جانتی تھی کہ کوئی نہ کوئی بات ضرور ہے، ورنہ اس کی چچی ایسے جان چھوڑنے والی ہرگز نہ تھی۔ کچھ دیر تک وہ بیٹھے باتیں کرتے رہے، تب تک میڈ بھی آ گئی تھی گھر کی صفائی کرنے، اور انہیں چائے دینے کے بعد وہ بھی چلی گئی تھی۔ اب فلائٹ کا ٹائم ہونے والا ہے، ہم بھی چلتے ہیں۔ ان سے ملنے کے بعد سراج اور مرحا امریکہ کے لیے نکل گئے تھے۔ بڑے چھپے رستم ہیں آپ، مجھے لگا شاید مری کا پلان ہے آپ کا۔ مرحا نے سراج کے کندھے پہ سر رکھتے ہوئے کہا۔ بس تمہیں سرپرائز دینا چاہتا تھا۔ خیر اب تم امریکہ چلو، وہاں خوب انجوائے کریں گے۔ سراج نے اس کے ہاتھ کی پشت کو چومتے ہوئے کہا۔ سراج کچھ تو شرم کرو، ڈرائیور بھی اس گاڑی میں ہے۔ تو کیا کروں؟ سراج نے پھر سے اس کے ہاتھ کو چوما۔ تو یہ کہ شرم کرے، مرحا نے ہنستے ہوئے کہا اور شیشے سے باہر دیکھنے لگی۔ وہ دونوں امریکہ پہنچ چکے تھے۔ یہاں کا موسم ہلکا سرد تھا۔ سراج آپ نے بتایا ہی نہیں، اب یہاں اتنی سردی ہے اور میں نے سردی کے حساب سے کپڑے نہیں لیے۔ حالانکہ وہاں اتنی سردی نہ تھی، پر پھر بھی مرحا کو فکر پڑ گئی۔ کیا مطلب، ہم ہنی مون پہ آئے تو باہر آنے کی کیا ضرورت ہے؟ ہم بس کمرے میں ہی رہیں گے اور وہاں تمہیں کپڑے۔ سراج پلیز بس کرے، کچھ تو شرم کرے۔ مرحا نے اس کی بات کا مطلب سمجھتے ہوئے کہا۔ وہاں سے تمہارا مطلب؟ ہاں۔ اچھا یار پریشان نہ ہو، تھوڑی دیر تک ہم شاپنگ پہ چلتے، جو دل کرے گا لے لینا، اور ابھی اچھی والی شاپنگ بھی کریں گے۔ ذرا جھکتے ہوئے اسے معنی خیز بات کی۔ مرحا نے مسکراتے ہوئے اس کے کندھے پہ اپنا سر رکھا۔ آج آپ نے پولیس اسٹیشن نہیں جانا کیا؟ مووی دیکھتے ہوئے مہانور نے عالم سے کہا جو وہاں اس کے پاس صوفے پہ بیٹھا کوئی فائل ریڈ کر رہا تھا۔ نہیں، کچھ دن کا آف لیا ہے۔
उसने मसरूफ से अंदाज में कहा, ओ तो जब ऑफ लिया है तो फिर छोड़े नहीं सबको और मुझे टाइम दे। महानूर ने उससे फाइल लेके करीब मौजूद शीशे की टेबल पे छोड़ी और खुद ही उसके गोद में बैठ गई। महानूर का चेहरा आलम के चेहरे के पास था। उसने दोनों हाथ उसकी दाढ़ी पे रखे। क्या यार, काम करने दिया दो ना, जानती भी हो कितना इम्पोर्टेंट केस रीड कर रहा था मैं। आलम ने उसे कमर से थामते हुए कहा। अब उसकी कमर पे उभार वो महसूस कर सकता था, जिसे महसूस करके उसे बहुत सुकून पहुंचता था। अच्छा जी, क्या केस है, मुझे भी बताए ना। छोड़ो, तुम जानकर क्या करोगी। आलम ने उसे मजीद करीब किया। नहीं ना, बताए, मुझे जानना है। महानूर ने जिद शुरू की। वो ना यार, एक शौहर ने अपनी बीवी का कत्ल कर दिया, तो बस उसी केस की जांच पड़ताल कर रहा हूँ। आलम ने उसके गालों को चूमते हुए कहा। "क- क्या, शौहर ने अपनी बीवी को मार डाला? पर क्यों?" महानूर वाकई हैरान हुई। उसने आलम को पीछे ढकेलते हुए कहा, हाँ ना, सच में, फिर उसके डेड बॉडी को भी वहीं छोड़कर भाग गया। अब हम उसको ढूंढ रहे हैं और किसी सबूत की तलाश में है जिससे वो हमें मिल जाए। आलम ने उसके बालों को गर्दन से हटाते हुए कहा, पर आलम ऐसा कैसे कर सकता है, कोई और वजह क्या होंगी। महानूर ने फिर से उसे पीछे ढकेला, वो जो जवाब दिया, जबकि आलम ने उसे गुस्से से घूरा। वजह ये थी कि वो अपने शौहर को अपने करीब नहीं आने दे रही थी, बार बार पीछे ढकेलती थी। उसकी बात पे महानूर ने उसे जिन निगाहों से उसे देखा, आलम को लगा वो उनमें डूब जाएगा। अच्छा ना यार, मजाक कर रहा था, अभी वजह सामने नहीं आई। आलम ने उसकी गर्दन पर झुकते हुए कहा। आलम में क्या सोच रही थी कि क्यों ना हम भी कहीं घूमने चले। इसकी बात पे आलम ने कोई जवाब न दिया, वो बस अब भी उस पे झुका हुआ था। आलम सुने ना, महानूर ने उसका चेहरा थामते हुए कहा, अभी नहीं जा सकते ना, क्योंकि अभी आप कोई सफर नहीं कर सकती। एक बार हमारा बेबी आ जाए फिर बहुत सी अच्छी जगह पे चलेंगे। पर आलम, तंग ना करो, अब चुप करके बैठो। आलम महानूर के लबों पर झुक गया। महानूर ने भी अपनी आंखें बंद किए उसे महसूस कर रही थी। आलम ने उसे कमर से थामते हुए उठा कमरे की तरफ जाने लगा। महानूर इसका इरादा समझ चुकी थी। आलम, मुझे भूख लगी। बाकी के अल्फाज आलम चुन चुका था। कमरे का दरवाजा बंद करके उसे बेड पे लिटाया। अच्छा जी, डॉक्टर की बाकी हिदायत का आपको पता है? इनमें से एक बात भूल गए क्या? महानूर की बात पे आलम गहरा मुस्कुराया। जानता हूँ, पर अभी मैंने उस हिदायत की इतनी खिलाफ वर्जी नहीं की। इसकी बात पे महानूर हंसने लगी, पर तब तक आलम उसे काबू कर चुका था। फसुखैज लम्हों के बाद आलम सिगरेट सुलगा चुका था। महानूर उसके सीने पे सर रखे सोई हुई थी। आलम ने आराम से उसका सर पहलू पे रखकर झुकते हुए उसके माथे पे लब रखे और अपनी शर्ट पहनता कमरे से बाहर चला गया। कमरे का दरवाजा बंद करके वो फिर से बैठ के अपना केस सॉल्व करने लगा। वक्त पर लगा के उड़ रहा था। आलम कई बार अपने चचा चची के पास गया। उनका रवैया पहले जैसा तो ना था, पर इतना बुरा भी ना था। उसने कभी भी महरीन से मुलाकात ना की। उसकी चची हर बार इस बात पे जलती कि एक छोटी लड़की उनसे बाजी ले गई, पर अब वो बेबस थी, क्योंकि उन्हें ऐसा कोई भी तरीका नजर नहीं आ रहा था जिससे वो अपना बदला ले सकती थी। इधर सिराज और मिर्हा अपना हनीमून बहुत इंजॉय कर रहे थे। सिराज ने उसे बहुत सी जगहों पर घुमाया जहां का मिर्हा ने सिर्फ तस्वुर ही किया था। उसकी जिंदगी सिराज के साथ बहुत खुशहाल थी। ऐसी जिंदगी का उसने कभी सोचा भी ना था। क्या बना रही हो मेरी जान? सिराज ने उसे कमर से थामते हुए कहा। आपका फेवरेट पास्ता बना रही हूँ, मिर्हा ने बगैर मुड़े ही जवाब दिया। और मैंने वो भी कुछ खाना है। सिराज ने उसका रुख अपनी तरफ करते हुए कहा। अभी वो उसके लबों पे झुकता, डोरबेल की आवाज पे वो दोनों चौंके। इस वक्त कौन हो सकता है? रात के तकरीबन 9 बजे 9 बज रहे थे। सिराज ने दरवाजा खोला तो उसकी जैसे आंखें बाहर आ गई। उसे लगा कि अब उसकी खैर नहीं। वो सामने ही उसके कुछ अरसे पहले बनाई गई गर्लफ्रेंड इंतहाई बेबाक लिबास पहने खड़ी थी। कौन है सिराज? मिर्हा ने दरवाजे के पास पहुंचते हुए कहा, पर सामने ही एक बोल्ड सी लड़की को देख उसके हाथ रुके। सिराज, ये कौन है? सिराज के सामने उस लड़की का अंदाज इंतहाई जहर लगा। हैं आप? सिराज ने इंग्लिश में पूछा। ना चाहते हुए भी उसकी जबान लड़खड़ाई। उसके दिल से अभी अरहम के लिए लाखों गालियां निकल रही थी,
جس نے اسے گرل فرینڈ بنانے کا مشورہ دیا تھا۔ بیبی، اس لڑکی نے آؤ دیکھا نہ تھا سراج کے سینے سے لگ گئی، جس کی مرحا کو غصے سے برا حال تھا۔ سراج نے جسے جلدی سے پیچھے دھکیلا، دور رہو، اور تمہاری ہمت کیسے ہوئی ان کے قریب آنے کی؟ اس سے پہلے کہ مرحا آگے بڑھتی مزید کچھ بولتی، سراج بیچ میں پڑ گیا۔ کون ہے آپ اور کیا کام ہے آپ کو؟ جائے یہاں سے۔ سراج کی بات پہ اس لڑکی نے اسے گھورا جیسے کھانے والی ہو۔ بیبی، میں جانتی ہوں تم مجھ سے ناراض ہو، مجھے وہ سب نہیں کرنا چاہیے تھا۔ جب تک میں تمہیں مناتی تم پاکستان چلے گئے، اور اب مجھے تمہاری آنے کی خبر ملی تو دیکھو میں جلدی واپس آ گئی۔ اس کی بات پہ مرحا کا چہرہ تو لال انگارا ہو گیا۔ سراج، یہ کیا بول رہی ہے؟ تمہیں کیسے جانتی ہے؟ مرحا نے ہکلاتے ہوئے کہا۔ مرحا میری جان، پتہ نہیں کون ہے اور کیا بولتے جا رہی ہے۔ تم اندر جاؤ، میں اسے ڈیل کرتا ہوں۔ سراج نے اسے اندر بھیجنا چاہا۔ یہ کون ہے بیبی؟ اس لڑکی نے مرحا کی طرف اشارہ کرتے ہوئے کہا۔ یا اللہ، کہاں پھنس گیا؟ سراج نے دل میں کہا، میں سراج کی بیوی ہوں، پر آپ کون ہیں ذرا بتائیے گا؟ میں ان کی گرل فرینڈ ہوں۔ اور سراج، آپ کیسے شادی کر سکتے؟ مانا کہ آپ مجھ سے ناراض تھے، پر اتنی سی بات پہ آپ نے شادی کر لی۔ سراج، کیا یہ سچ بول رہی ہے؟ مرحا نے اسے اپنی طرف موڑتے ہوئے پوچھا۔ میرو میری جان، یہ ایسے ہی میں نے کبھی اسے سیریس۔ سراج، یہ کیا سچ بول رہی ہے؟ مرحا نے اس کی بات کاٹتے ہوئے اپنی بات دہرائی۔ ہاں، یہ سچ ہے۔ اتنا بولنا تھا کہ مرحا کی آنکھوں سے آنسو بہنے لگے۔ مرحا، میری بات سنو یار، یہ پوری بات نہیں ہے۔ وہ مزید بولتا مرحا بھاگتے ہوئے اپنے کمرے میں چلی گئی۔ کیسا لگا سرپرائز بیبی؟ الیکسا کی بات پہ سراج نے غصے سے اپنی مٹھیاں بھینچی۔ تمہاری ہمت کیسی ہوئی اسے میری زندگی میں گھسنے کی؟ تم اچھی طرح سے جانتی ہو نا میں تمہیں کچھ نہیں سمجھتا۔ ایک دفعہ ذلیل کر کے اس گھر سے نکالا بھی تھا، پر نہیں، تم ڈھیٹ ہڈی، اب منہ کیا دیکھ رہی ہو؟ دفع ہو جاؤ۔ سراج نے غصے سے کہا۔ بیبی، آئی لو یو، آئی کانٹ لیو، آئی سیڈ گیٹ لاسٹ۔ وہ اتنی آواز میں چیخا کہ وہ آواز مرحا نے بھی سنی، جو کمرے میں بیٹھی رو رہی تھی۔ اور دوبارہ یہاں نظر بھی آئی تو جان سے مار دوں گا۔ وہ لڑکی جلدی سے وہاں سے بھاگی۔ سراج نے دروازہ بند کیا اور اپنے کمرے میں چلا گیا۔ وہ جانتا تھا اب مرحا کو منانا بہت مشکل ہونے والا ہے۔ میرو، دروازہ کھولو یار۔ سراج نے دروازہ بجاتے ہوئے کہا۔ سراج، مجھے آپ سے اس وقت کوئی بات نہیں کرنی، آپ جاؤ یہاں سے۔ مرحا نے آنسو صاف کرتے ہوئے کہا۔ یار، سچ میں ایسی کوئی بات نہیں جیسے تم سوچ رہے ہو، بس ایک بار بات تو سن لو، پھر جو چاہے سزا دینا۔ پلیز یار، بات سن لو۔ نہیں، کچھ نہیں سننا، بس جائے یہاں سے۔ اب بھی سامنے اب بھی سامنے سے انکار تھا۔ میرو پلیز نہیں۔ سراج نے گہرا سانس بھرا۔ تمہیں میری قسم، بس ایک بار دروازہ کھولو پلیز۔ مرحا کو مجبوراً دروازہ کھولنا پڑا۔ یار، آئی سوئر، ایسا کچھ نہیں، جانتی ہو جب تم مجھ سے دور تھی تب میں نے اسے گرل فرینڈ بنایا تھا۔ سچ میں یہ مجھے خود بول رہی تھی۔ تو کوئی بھی لڑکی آپ کو بولیں گی تو آپ اس کے بوائے فرینڈ بن جائیں گے؟ یار مرحا، سچ میں تب تم دور تھی اور آپ نے اس سے دل بہلا لیا۔ مرحا، کیا بکواس کر رہی ہو؟ تمہیں اندازہ بھی ہے کہ کیا بول رہی ہو؟ سراج نے غصے سے کہا۔ ہاں ہے مجھے اندازہ، ظاہر ہے گرل فرینڈ بنائی ہے تو اسی مقصد سے ہوں گی نا، ورنہ اور کیا ریزن تھا؟ ہاں، مرحا نے اس کے سینے پہ زور سے ہاتھ مارتے ہوئے کہا۔ ضروری نہیں کہ اس لیے گرل فرینڈ بنائی جائے۔ اور واہ، کیا کہنے آپ کے! مطلب آپ کو میں شکل سے بیوقوف لگتی ہوں؟ مرحا، اب تم حد سے بڑھ رہی ہو۔ سراج کی بات مرحا کو مزید غصہ دلا گئی۔ سراج، بس کرے، کیوں اپنے کیے پہ پردہ ڈال رہے؟ وہ لڑکی جس طریقے سے آپ سے چپکی، اس سے آپ کے اور اس کے درمیان کا تعلق واضح ہو گیا۔ نہ جانے آپ اور اس کے درمیان ایسے کتنے تعلق۔ چٹاخ ایک زوردار تھپڑ مرحا کی بات کو روک گیا۔ مرحا نے بے یقینی کے ساتھ اسے دیکھا، اور سراج بھی اسے حیرانی سے دیکھ رہا تھا۔ اسے خود سمجھنے لگی کہ کیسے اس نے مرحا پہ ہاتھ اٹھایا۔ مرحا میں ایسا، وہ کچھ مزید بولتا کہ مرحا روتے ہوئے ڈریسنگ روم میں چلی گئی۔ سراج نے زور سے پاس رکھ کے ٹیبل پہ ہاتھ مارا۔ اسے اب اندازہ ہو رہا تھا کہ بات بہت بڑھ چکی ہے۔ مرحا پچھلے 3 گھنٹوں سے ڈریسنگ روم میں بیٹھی رو رہی تھی۔ اس کا دماغ اب اس بات کو ایکسپٹ نہیں کر پا رہا تھا اس کے علاوہ سراج کی زندگی میں کوئی اور بھی لڑکی ہو سکتی ہے۔ بے شک وہ جانتی تھی سراج نے کبھی بھی اس لڑکی کے ساتھ کوئی تعلق نہیں بنایا ہوگا، پر اس لڑکی کا یوں سراج کو گلے لگانا اور پھر سراج کے اس بات کو قبول کرنا اسے دکھ پہنچا گیا۔ پھر اس نے غصے میں سے بہت سی باتیں
बोल सुना दी। मेरा को एहसास हो रहा था कि वो सिराज से ये सब नहीं बोलना चाहिए था, पर अब अफसोस का कोई फायदा ना था। उसे बहुत गुस्सा था, उस अफसोस इस बात का कि सिराज ने उसे मारा। उसका जिस्म हल्का हल्का कांप रहा था, रोने में कुछ कमी आई थी, जबकि दूसरी तरफ सिराज जिम रूम में बैठा सिगरेट पे सिगरेट लगा रहा था। बार बार मिराह का रोता हुआ चेहरा आंखों के सामने आ रहा था। उसे अपनी गलती का शिद्दत से एहसास था, पर वही बात कि अब क्या हो सकता है। दिमाग में मिराह की बातें भी चल रही थी, एक दुख भी था, मिराह कैसे इतनी बेइत्तेबारी कर सकती है। कुछ ना कहे कोई सही, कम से कम एक बार उस बात की सफाई करने का मौका तो देती। वो तो बस सामने से उसे अपने जहरीले लफ्जों का वार कर रही थी। दिल बार बार कह रहा था जाओ उसे मना लो, पर मना आड़े आ रही थी। इसी हालत में बैठे बैठे मजीद 3 घंटे गुजर गए। रात भी गहरी हो गई, पर दोनों अपनी अपनी जगह साकत थे। तकरीबन 3 बजे के वक्त मिराह ने ड्रेसिंग रूम का दरवाजा खोला, नजरें पूरे रूम में घुमाई, पर वो कहीं नहीं था। थकन से बुरा हाल था। वॉशरूम से फ्रेश होकर बाहर निकले, नीचे किचन की तरफ चली गई। किचन के साथ एक फुली नुमा रास्ता था, जिसके दाएं दाएं जिम रूम था। जिम रूम की लाइट ऑन थी, मतलब वो इसी रूम में मौजूद था। मिराह का दिल चाहा जाके उसे मना ले, पर उसका भी दिल वही हाल था जो सिराज का। मीरा चाह रही थी सिराज उससे माफी मांग कर उसे मना ले। बेशक गलती उसकी भी थी, पर वो चाहती थी सिराज उसके पास आए। इसकी भी अना आड़े आ रही थी। वो ये बात भूल रही थी कि रिश्ते में अपनी अना को नहीं आने देना चाहिए। दीमक की तरह रिश्ते को काट जाती है। किचन से बर्तनों की आवाज आ रही थी, जिसका मतलब था मेधा अभी किचन में मौजूद है। सिराज ने शुक्र किया कम से कम कमरे से तो बाहर आई, वरना उसे कब से फिक्र सताए जा रही थी कि वो भूखी कमरे में बैठी हुई है। मेधा ने अपना लिया खाना ली गर्म किया, वहीं टेबल पर बैठी खाना खा रही थी। वो जानबूझकर बार बार बर्तनों की आवाजें पैदा कर रही थी, ताकि सिराज वो चाहती थी कि सिराज आके उससे सॉरी करे और वो मान जाए। सिराज किचन में आया तो वो टेबल पे बैठी खाना खा रही थी, अब अपने लिए कॉफी बना रहा था। वो मिराह को मुकम्मल इग्नोर कर रहा था। इस वजह से मिराह भी अब खामोशी से खाना खा रही थी। सिराज ने अपने लिए कॉफी बनाई और कमरे में चला गया। मिराह को लगा ये कोई ख्वाब है। सिराज उसे इतने बुरे तरीके से इग्नोर कर गया। उसकी आंखों में आंसू जमा होने लगे। खाना तो अब जैसे गले से उतरने वाला ना था। वो बर्तन समेट के कमरे में चली आई। सिराज बैठा लैपटॉप पे काम कर रहा था। बिस्तर पर बैठा मसरूफ सा कॉफी का सिप ले रहा था। मिराह के कमरे में आने का भी उसने कोई नोटिस न लिया। मिराह गुस्से से ड्रेसिंग रूम में चली गई। हल्का फुल्का लिबास पहन के बाहर आई, तब वो अभी वो मसरूफ था। गुस्से से वो उसकी तरफ दूसरी तरफ आके लेट गई। उसकी हरकत पे सिराज मुस्कुराया। मिराह बार बार कंबल जोर से इधर उधर करती अपने गुस्से का इजहार कर रही थी। जब सिराज ने फिर भी नोटिस न लिया, तो मिराह ने उठकर लाइट ऑफ कर दी। ये क्या बदतमीजी है, देख नहीं रही मैं काम कर रहा हूँ? अगर काम करना है तो दूसरे कमरे में जाके करे, अभी सोने का वक्त है। और आपकी वजह से मैं भी डिस्टर्ब हो रही हूँ, मुझे सोना है जनाब। उसे कोई जवाब देने की बजाय सिराज ने उठ के लाइट ऑन कर दी, पर मिराह ने फिर से ऑफ कर दी। मिराह, मेरा दिमाग ना खराब करो, चुप करके जाके अपनी जगह पर सो जाओ। आए बड़े कोई दिमाग ना खराब करो। मिराह ने भी उसकी नकल उतारी। उसकी हरकत सिराज को गुस्सा दिला गई। मैं भी किस अकल की अंधी से बहस कर रहा हूँ। सिराज ने गुस्से से लैपटॉप बंद किया और दाहिनी जगह पे लेट गया। तो मैंने कहा मुझसे बहस करे। मिराह ने भी हिसाब बराबर किया। दूसरी तरफ आके लेट गई और जोर से कंबल अपनी तरफ खींच लिया। सिराज ने गहरा सांस भरा, सोने की कोशिश करने लगा, पर नींद आज दोनों को ना आनी थी। मिरहा हमेशा सिराज के कंधे पे सर रख के सोती थी, और सिराज जो उसे अपने घेरे में लेकर सोता था। पर आज नाराजगी की वजह से दोनों एक दूसरे से रुख मोड़े सो रहे थे। काफी देर तक दोनों जागते रहे। नींद किसी को भी अभी ना आनी थी। फजर का वक्त आ गया। मिरहा उठकर नमाज पढ़ने चली गई। सिराज भी नमाज पढ़ चुका था। दोबारा लेटने पर भी नींद नहीं आ रही थी। पर अना दोनों में ऐसी थी कि मनाने को एक भी तैयार ना था। सुबह के तकरीबन 7 बजे दोनों की नींद की वादियों में दाखिल हुए। आलम दोबारा पुलिस स्टेशन जाने लग गया था। घर पे उसने एक काम वाली को हायर किया था, जो सारा दिन महानूर के साथ रहती और घर के काम भी करती। ये औरत आलम के जानने वाली थी, इस वजह से आलम ने उस पर यकीन करता था। सुबह वो आलम को काम पे जाने के वक्त आती थी, और सुबह का नाश्ता रोजाना आलम ही बनाता था। बाकी सब काम फरजाना काम वाली करती थी। महानूर अब बहुत मुतमईन थी। वो अल्लाह का जितना शुक्र अदा करती कम था। आलम उसका बहुत ख्याल रखता था। वो 8वें महीने में आ चुकी थी, और उसके जिस्म में अब बहुत बड़ी तब्दीली वाज़ा हुई थी। आलम के आने का वक्त तो हो चुका था। महानूर बैठी टीवी देख रही थी।
جب عالم اندر آیا، کیسی ہو میری جان؟ عالم نے اس کے بالوں پہ بوسہ دیا۔ میں بالکل ٹھیک ہوں الحمدللہ، آپ بتائیں آج کا دن کیسا گزرا؟ عالم اس کے پاس صوفے پہ بیٹھ گیا۔ اچھا تھا، پر سارا دن میں تمہیں یاد کرتا رہا۔ عالم نے اس کے پیٹ پہ ہاتھ رکھا اور بیبی کو محسوس کرنے لگا۔ 1 منٹ رکے، میں ابھی آئی۔ مہانور اٹھ کر کہیں جانے لگی۔ کیا؟ کدھر جا رہی ہو؟ عالم بس 1 منٹ رکے نا، ابھی آئی۔ مہانور نے ہاتھ چھڑایا۔ اچھا یار، دھیان سے جانا، دیکھ کے جاؤ۔ عالم نے دیکھا وہ کچن میں گھس گئی اور پانی کا گلاس لے وہ کچن سے باہر آئی۔ وہ پانی بھرا گلاس عالم کو دیا۔ یہ لے پانی پیے، تھک گئے ہوں گے نا آپ؟ مہانور نے اسے پانی دے کے اپنی شال کا ایک کونے سے اس کے ماتھے پہ آیا پسینہ صاف کرنا چاہا۔ اس کے لیے یہ شال عالم لایا تھا۔ وہ پہلے کی طرح دوپٹہ استعمال کرتی تھی جو اس کے بدن کو مکمل ڈھکنے میں ناکامیاب تھا۔ اس وجہ سے عالم اس کے لیے بڑی شالیں لے آئی تھی۔ اب وہ کمرے سے باہر یہی استعمال کرتی تھی۔ مانو خیر تو ہے، آج اتنی خدمت کر رہی ہو؟ عالم نے مسکراتے ہوئے پانی پیا۔ اب ماما آج کہہ رہی تھی عالم کا خیال رکھا کرو، اس کی ہر بات سنا کرو، اس کے چھوٹے چھوٹے کام تم خود کیا کرو، جیسے کہ وہ آئے تو پانی دینا، اس کے کپڑے نکالنا، اس کی باقی ضرورتوں کا خیال رکھنا۔ مہانور کی بات پہ عالم گہرا مسکرایا۔ او، تو آج کل اچھی بیوی بننا چاہ رہی ہو، پر فکر نہ کرو، تمہارے علاوہ نہ تو اس دل میں کوئی ہے، نہ کبھی کوئی آئے گا۔ عالم نے اس کے لبوں پہ جھکنا چاہا۔ نہ، فرزانہ آنٹی بھی ہے، ادھر ہی ہے، کچھ دھیان رکھے۔ مہانور نے اس کے لبوں پہ ہاتھ رکھتے ہوئے روکا۔ اچھا چلو پھر کمرے میں چلتے ہیں، عالم نے آنکھ وink کرتے ہوئے کہا۔ شرم کرے، اب تھوڑے دنوں بعد آپ باپ بن جائیں گے تو میری جان پریشان کیوں ہوتی ہو؟ تمہیں تب بھی پورا پورا وقت دیا کروں گا، پکا۔ عالم! مہانور زور سے چیخی۔ کیا ہوا جی مہانور بی بی؟ فرزانہ اسٹور روم سے بھاگتی ہوئی آئی پر عالم کو دیکھ کر خاموش ہو گئی۔ کچھ نہیں فرزانہ آنٹی، وہ ایسی مجھ پہ غصہ ہو رہی تھی۔ آپ بتائے کام ختم ہو گیا کیا؟ جی سر، کام ختم ہو گیا، ابھی میں نکلنے والی ہوں گھر کو۔ ان کی بات میں عالم نے بس سر اس بات میں ہلایا اور اپنے کمرے میں چینج کرنے چلا گیا۔ فرزانہ اپنی بیوی اپنے گھر کو چلی گئی۔ کیا کھا رہی ہو؟ عالم نے اسے ٹیبل پر بیٹھے کچھ کھاتے دیکھ کر کہا۔ آئس کریم۔ عالم بھی اس کے پاس بیٹھ گیا۔ مانو یہ کیا ہے؟ عالم کو دیکھ کر عالم کو دیکھ انتہائی عجیب لگا۔ آئس کریم پر کچھ لال لال لگا تھا جسے وہ بڑے چاؤ سے کھا رہی تھی۔ عالم، یہ کیچپ ہے اور بہت مزے کا لگ رہا ہے ایسے آئس کریم کے ساتھ کھانے میں۔ اف مانور، یار کیا عجیب عجیب چیز کھاتی ہو یہ تم یار؟ عالم نے اسے آئس کریم والا باؤل لیتے ہوئے کہا۔ وہ نوٹ کر رہا تھا پریگنینسی میں اکثر عجیب عجیب چیزیں کھایا کرتی تھی۔ عالم، دے نا یار، سچی مزے کا لگ رہا ہے۔ مہانور نے لینا چاہا پر عالم نے اسے اس کی پہنچ سے دور رکھ دیا۔ کوئی ضرورت نہیں ہے عجیب عجیب چیزیں کھانے کی، کھانا بنا ہوا ہے، یہ تو میرے ساتھ چپ کر کے کھانا کھاؤ۔ مجھے بالکل نہیں کھانا کوئی اور کھانا۔ پیر پٹکتی وہ اپنے کمرے میں چلی گئی۔ عالم کھانا لیتے ہوئے کمرے میں ہی چلا گیا۔ کمرے میں موجود ٹیبل پہ کھانا رکھا۔ اب چپ کر کے اس آگ کے کھانا کھاؤ، نہیں تو مجھ سے کوئی برا نہیں ہوگا، آپ سے برا ہے بھی کوئی نہیں۔ مہانور نے ٹی وی آن کیا اور کوئی شو دیکھنے لگی۔ عالم اس کے پاس آیا، ریموٹ بھی اسے لے لیا۔ عالم، یہ کیا بدتمیزی ہے، دے مجھے واپس۔ مہانور اس پہ جھپٹ پڑی۔ اچھا جی، پہلے کھانا کھائے پھر دونوں کوئی رومانٹک مووی دیکھیں گے۔ عالم نے اس کے گال پہ کس کیا اور اسے اپنے بازو کے گھیرے میں لیے ٹیبل پہ لے آیا۔ مہانور بھی خاموش ہو گئی کیونکہ جانتی تھی چاہے جتنا بھی بچنے کی کوشش کرے، عالم نے کھانا اسے ہر حال میں کھلانا ہے۔ عالم اسے چھوٹے چھوٹے نوالے بنا کے کھلا رہا تھا۔ کھانا کھانے کے بعد عالم برتن اٹھانے لگا۔ رکے، میں اٹھاتی ہوں۔ مہانور نے برتن اٹھانے چاہے پر عالم نے اسے روک دیا۔ چپ کر کے جا کے ادھر بیٹھو، میں کر رہا ہوں نا۔ عالم کے غصہ کرنے پر وہ خاموشی سے ٹی وی دیکھنے لگی۔ تھوڑی دیر بعد عالم جب کمرے میں آیا تو اس کے ہاتھ میں کافی کا مگ اور دودھ کا گلاس تھا۔ اس نے دودھ مہانور کو دیا اور خود بیٹھا کافی پینے لگا۔ مہانور بیڈ پہ بیٹھی تھی جب عالم صوفے پہ بیٹھا کوئی فائل ریڈ کر رہا تھا۔ عالم، اپنا فون دے، مجھے گیم کھیلنی ہے، مہانور نے اس کے پاس صوفے پہ بیٹھتے ہوئے کہا۔ اب جب چلتی تھی تو زیادہ تو اپنا پیٹ پہ ہاتھ رکھ کے چلتی تھی۔ مانو ادھر بیٹھو، یہاں تم کمفرٹیبل نہیں ہو۔ پر مہانور نے اس کے پاس سے فائل لے کے ٹیبل پہ رکھی اور اس کی گود میں بیٹھ گئی۔ سارا دن کام کرتے ہو، ابھی مجھے ٹائم دے۔ مہانور نے بازو اس کے گلے میں
کہ گرد باندھے۔ تمہیں کاہلی سستی محسوس نہیں ہوتی جو زیادہ پریگننٹ وومن کو ہوتی ہے؟ عالم نے اس کے بال ٹھیک کرتے ہوئے کہا، نہیں تو ایسا تو نہیں ہوتا۔ ہوتا ہے میڈم، پر تمہیں دیکھ کے نہیں لگتا تم سست ہو۔ 1 منٹ ادھر اور 1 منٹ ادھر، تو آپ تنگ ہو رہے کیا؟ مہانور نے جس طرح کہا عالم کا دل کر رہا تھا اس کے پھولے گالوں پہ کاٹے۔ اپنی اس چھوٹی سی جان سے کبھی تنگ ہو سکتا ہوں کیا؟ مہانور اس کے چہرے کے نقوش کے ساتھ کھیل رہی تھی۔ مووی دیکھے؟ نہیں، میرا دل نہیں کر رہا، میں نے آج آپ کی گود میں ہی سونا ہے۔ عالم مسکرایا، اور میں کیا کروں؟ ابھی اتنی مشکل سے برداشت کر رہا ہوں، تمہارے سونے سونے تک تو میرا کباڑا نکل جانا ہے۔ عالم کی بات پر مہانور کو ایک پل کو سمجھ نہ لگی، پر جب بات کی گہرائی میں پہنچی تو اندازہ ہوا کہ وہ اس کے اس وزن پہ چوٹ کر رہا ہے۔ عالم! مہانور نے اس کے بالوں کو اپنے مٹھی میں لے لیا، مانو سچی یار بہت موٹی ہو گئی ہو۔ عالم نے منہ کا ایک ایک الگ الگ زاویہ بناتے ہوئے کہا، جسے بہت زیادہ وزنی ہو۔ اس کا وزن واقعی کافی بڑھ چکا تھا، جسم اب کافی پھول چکتا، پاؤں اور ہاتھوں پر اب چہرے پہ بھی ہلکی ہلکی سوجن ہو رہی تھی۔ عالم، اب آپ کو میں بری لگ رہی ہوں کیا؟ نہیں میری جان، تم مجھے اس روم میں بھی بہت پیاری لگ رہی ہو، ایک بہت پیاری سی لڑکی جو میری زندگی کا سب سے بڑا تحفہ دینے جا رہی ہے۔ عالم نے اس کے پیٹ پر ہاتھ رکھتے ہوئے کہا۔ مہانور نے مسکراتے ہوئے اس کی پیشانی کے ساتھ اپنی پیشانی کو جوڑا۔ ان دونوں کے بہت خاص لمحے تھے۔ سراج اور مرحا کے بیچ کی سرد مہری اب بھی جاری تھی۔ اس واقعے کے 2 دن گزر گئے تھے، نہ ہی مرحا نے اسے سوری کیا، نہ ہی سراج نے سوری کرنے کو تیار۔ آئے تو تھے دونوں ہنی مون منانے کو، پر یہاں تو ان کے بیچ ایک الگ ہی جنگ جاری تھی۔ بہت ہی کافی ضروری بات ہوتی تو دونوں ایک دوسرے کو مخاطب کرتے، نہیں تو وہ ایک دوسرے کو بلاتے تک نہیں تھے۔ آج سراج پر نہ جانے کس کام پہ گیا تھا، مرحا کمرے میں اکیلی بیٹھی نہ جانے کیا سوچے جا رہی تھی۔ اچانک اس کے نمبر پہ کسی کی کال آنا شروع ہوئی۔ ان نون نمبر تھا، اس وجہ سے کال پک نہیں کر رہی تھی، پر مسلسل ہوتی کال سے وہ تنگ پڑ گئی اور فون سائلنٹ پہ لگا دیا۔ پر سامنے والا نہ جانے کون تھا۔ اچانک میسج کی بیگ پر اس نے دیکھا تو اسے نمبر اے میسج آیا تھا، بھابھی میں سراج کا دوست الہم ہوں، پلیز کال اٹھائے۔ اتنا میسج پڑھنے کے بعد پھر سے کال آنے لگی۔ مرحا اسے جانتی تھی، اس لیے اس نے کال بلا جھجک اٹھا لی۔ کیسی ہے بھابھی آپ؟ میں ٹھیک ہوں، آپ کیسے ہیں؟ میں بھی اللہ کا شکر ہے بالکل فٹ ہوں۔ وہ بھابھی دراصل بات یہ ہے کہ آپ اور سراج ایک دوسرے سے ناراض ہو، اور یہ بات مجھے سراج سے جاننے کو ملی۔ مرحا کو لگا اس کی آنکھوں میں کسی نے مرچی بھر دی، تو کیا وہ اپنے اور اس کے بیچ کے معاملات کو اپنے دوستوں سے اتنی آسانی سے شیئر کر دیتا ہے؟ بھابھی پلیز آپ کچھ غلط مت سمجھیے، سراج نے 2 دن پہلے کال کر کے مجھے بہت غصہ کیا، کیونکہ یہ سب میرا آئیڈیا تھا۔ بھابھی اس کے اور سراج کے بیچ کوئی تعلق نہیں ہے، دراصل اس لڑکی نے تعلق بنانا چاہا جب سراج نے اسے بہت غصے سے اپنے گھر سے نکال دیا، بلکہ وہ تو 2 تھپڑ بھی کھا چکی ہے۔ آہستہ آہستہ وہ اسے ساری سچائی سے روشناس کرا گیا۔ بھابھی میں بس اتنا کہوں گا، سراج آپ سے بہت محبت کرتا ہے۔ بھابھی جب آپ کوما میں تھی میں نے دیکھا ہے اسے تڑپتے ہوئے۔ بھابھی بلیو می، اس کی زندگی میں آنے والی آپ پہلی اور آخری لڑکی ہے۔ میں بس اتنا بولوں گا کہ کوئی غلط فہمی میں اپنے رشتے کو خراب نہ کرے۔ اتنا بول کے اس نے کال کٹ کر دی، جبکہ مرحا بیٹھ کے اب بس روئے جا رہی تھی، آنسو گالوں سے ہوتے ہوئے اس کے ہاتھ پہ گر رہے تھے۔ آئی ایم سوری سراج، میں نے آپ کو کتنا ہرٹ کیا، نہ جانے کیوں اسے بہت رونا آ رہا تھا۔ میں مزید ہمارے درمیان کوئی غلط فہمی نہیں رہنے دوں گی، میں سب ٹھیک کر دوں گی۔ وہ جانتی تھی اب کسی نہ کسی طرح اسے سراج کو منانا ہے، وہ جانتی تھی کہ اتنا مشکل نہیں ہے۔ اپنی ایک میٹنگ کے بعد سراج واپس گھر آیا تو میرا اپنے کمرے میں موجود تھی۔ فریش ہونے کے بعد وہ نیچے آیا تو کچن سے کھانے کی خوشبو آ رہی تھی۔ بھوک مزید جاگ گئی، کچن میں دیکھا تو میرا اپنا دوپٹہ کمر پہ باندھے کھانا بنا رہی تھی۔ آگے آپ، اس نے دروازہ پہ کھڑا دیکھ مرحا نے بولا تو اس نے جلدی سے نظریں ہٹائی اور فریج سے جوس نکال کے پینے لگا۔ ابھی وہ کچھ اور سوچتا کہ مرحا نے اسے پیچھے سے ہاتھ کیا۔ آئی ایم سوری سراج، آئی ایم سو سوری۔ مرحا کی آواز پر اس نے بڑی مشکل سے خود پہ باندھا۔ سراج نے اس کے دونوں ہاتھوں سے پکڑ کر اسے خود سے دور کیا۔ کھانے میں کتنا ٹائم رہتا ہے؟ اس کی بات کو مکمل اگنور کر کے وہ اپنی بات کرنے لگا۔ سراج پلیز، آئی ایم سوری، مجھے آپ کی بات سن لینی چاہیے تھی، پر پتہ نہیں میں نے غصے میں آپ کو نہ جانے کیا کیا بول دیا۔ سمجھ نہیں آ رہی میں کیا کیا بول رہی ہوں، سمجھ نہیں آ رہی میں کیا بول رہا ہوں، کھانے میں کتنا ٹائم ہے؟ اس بار اس کی بات کو اگنور کر دیا۔ سراج اوکے، خود ہی کھاؤ اپنا کھانا آپ۔
बनाया खाना। गुस्से से सिराज वहां से जाने लगा तो मिर्हा ने जल्दी से उसका हाथ थाम लिया। अच्छा, मैं कुछ नहीं बोलूंगी, अब बैठे खाना खा ले, खाना बस तैयार है। सिराज ने झटके से अपना बाजू छुड़ाया, टेबल पे जाके बैठ गया। मिरहा की आंखें आंसुओं से भर गई। कितना तकलीफ दे था सब, आपका पसंदीदा शख्स हो आपसे नाराज हो जाए। सिराज का सख्त रवैया उसे बहुत हर्ट कर रहा था। वो जानती थी ये सब उसने खुद किया है। जल्दी से उसने टेबल पे खाना लगाया और खाना सर्व करने लगी। सिराज फोन पे मसरूफ था। उसने खाना लगाया तो दोनों ने मिलकर खाना खाया। मिर्हा को लग रहा था कि खाना उसके गले से नहीं उतर रहा है, गला आंसुओं से भर गया रहा था। पर वो रोना नहीं चाहती थी। वो जानती थी अगर वो जरा सा भी रोई तो सिराज खाना छोड़कर चला जाएगा। उसने 3-4 डिशेस जो सिराज की पसंद की बनाई थी। सिराज ने बहुत चाव से खाना खाया। खाना वाकई बहुत मजेदार था। अगर वो इससे नाराज ना होता तो यकीनन उसके हाथ चूम लेता। खाना खाने के बाद मिरहा ने बर्तन समेटे और सिराज अपने कमरे में चला गया। मिरहा अब किचन में बैठी रो रही थी। उसे लगा कि सिराज को मनाना बहुत आसान होगा, पर अब उसे अपने लफ्जों की गहराई का अंदाजा हो गया था। उसने गुस्से में उसे कितनी तकलीफ पहुंचाई थी। थोड़ी देर बाद वो कमरे में आई और सिराज के पास कॉफी का कप रख के अपने कपड़े निकालने लगी। सिराज बज़ाहिर तो लैपटॉप पे झुका काम कर रहा था, पर वो उसकी एक एक हरकत को नोट कर रहा था। मिरहा ने कपड़े वहीं छोड़े और न जाने क्या लेने बाहर चली गई। कुछ देर बाद वो वापस आई तो उसके हाथ में शैम्पू था जो वो सुबह दूसरे कमरे के वॉशरूम में छोड़ आई थी। सुबह सिराज के शावर लेने की वजह से उसने दूसरे कमरे में के वॉशरूम में भी शावर लिया था। वो बगैर कपड़े लिए वॉशरूम में घुस गई। सिराज के रवैये की वजह से वो इतनी डिस्टर्ब थी कि उसे होश ही ना रहा कि वो बगैर कपड़ों के वॉशरूम में घुस गई है। सिराज भी अपने काम में मसरूफ हो गया। नहाने के बाद जब मिरहा ने देखा कि वो कपड़े तो लेकर ही नहीं आई, अब उसकी परेशानी से बुरा हाल था। अब क्या करूं? सिराज को आवाज दूं क्या? नहीं, वो क्या सोचेंगे मेरे बारे में? नजर पास रखे तौलिए पे पड़ी जो उसने खुद से लपेट लिया। तौलिया उसके सीने से लेकर थाइस तक था, बाकी सारा जिस्म नुमाया हो रहा था। ओह नो, अब क्या करूं? वहीं खड़ी वो उंगलियां चटका रही थी। अचानक उसके कानों में आवाज पड़ी। सिराज किसी फाइल की वजह से स्टडी रूम में गया। वहां रखी टेबल से फाइल उठाई और वापस अपने रूम में आ गया। मिरहा को अंदाजा हुआ कि सिराज शायद स्टडी रूम में गया हो। उसने सोचा ये अच्छा मौका है, जल्दी से भाग के ड्रेसिंग रूम में घुस जाती हूँ, वहां पे जाके चेंज कर लूंगी। और भाग के जाने में बस 5 ही सेकंड लगेंगे। इतना सोचना था कि उसने दरवाजा खोला और ड्रेसिंग रूम की तरफ भागने लगी। ड्रेसिंग रूम और स्टडी रूम दोनों का दरवाजा करीब ही था। सिराज फाइल लेके निकला तो सीधी टक्कर मिरहा से हुई। मिरहा का दिल 400 की स्पीड पे धड़कने लगा। सिराज, आप! सिराज ने उसे कमर से थाम कर गिरने से बचाया। सिराज की नजरें उस पर गई तो पलटना भूल गई। गीले बालों और जिस्म भी अब गीला था। कंधे और सीने पे अब भी पानी के बूंदे मौजूद थी। उसकी ब्यूटी बोन डर की वजह से मजीद वाज़ेह हो रही थी। सिराज वह दरवाजे में ड्रेसिंग रूम के कांपते हुए उससे अल्फाज भी वाज़ेह नहीं हो रहे थे। सिराज झुका और उसके मजीद अल्फाज भी चुन लिए। इस वक्त उसे कोई अंदाजा ना था कि वो उससे नाराज है या दोनों के दरमियान भी एक सद महरी है। मिरहा के गिरने से बचने के लिए उसे कंधों से थाम लिया। उसका अंदाज में इतनी सख्ती की थी कि मिरहा को लग रहा था उसके होठ जैसे कोई काट रहा हो। वो उसकी सांसों को पीने में मसरूफ था। मिरहा का दम घुट रहा था। उसने अचानक ही सिराज को पीछे ढकेला। सिराज बिना हटा तो मिर्हा ने खड़े होते ही अपने होठों को हाथ लगाया। उसकी उंगलियों के पोरों पे खून की धार और मुंह पे भी खून का जायका घुल रहा था। सिराज, ये क्या किया आपने? उसका इशारा होठ के जख्म की तरफ था। पर सिराज ने आगे बढ़ते हुए उसका टॉवेल खींचा। इससे पहले कि वो गिरता, मिर्हा ने दोनों हाथों से उसे संभाल लिया। सिराज, ये क्या बदतमीजी है? इस बार मिर्हा ने चीखते हुए कहा। क्यों? क्या बदतमीजी से क्या मतलब है तुम्हारा? ये सब तुमने इसीलिए ही किया था ताकि मेरे सामने आने आके मुझे लुभा सको। सिराज की बात में मिराह ने तकलीफ से उसे देखा। आंसू क्यों आ रहे हैं? हाँ, अब इसे हवस परस्त इंसान से तुम कुछ भी उम्मीद कर सकती हो। सिराज का इशारा उस दिन की जाने वाली बात पे था। वैसे भी ये टॉवेल पहन के तुम मेरे सामने इसीलिए आई हो, तो अब रोक क्यों रही हो? सिराज, बस कर दे। आपको अंदाजा नहीं है कि आपके अल्फाज मुझे कितना हर्ट कर रहे हैं। अब
अब मेरे बारे में ऐसा सोचते हैं सिराज, अगर मैंने ये सब करना ही होता तो मैं बगैर किसी झिझक के कर लेती, क्योंकि मैं आपकी गर्लफ्रेंड नहीं हूँ, मैं आपकी बीवी हूँ। पर अफसोस कि अपने दिल की भड़ास निकालते हुए आपने मेरे बारे में अपने ऐसे गलत अंदाजे लगाए। वो रोती हुई ड्रेसिंग रूम में घुस गई। सिराज ने गुस्से से फाइल को नीचे फेंका। उसे अपने अल्फाज की सख्ती का अंदाजा हो रहा था। बालकनी में खड़ा वो बस सिगरेट के गहरे कश ले रहा था। उसे अफ़सोस हो रहा था क्यों उसने मिर्हा को वो सब बोला। अगर वो अपनी अना को मार कर उससे माफ़ी माँग रही थी तो उसे भी उसे माफ़ कर देना चाहिए था। हालाँकि गलती उसकी भी थी और फिर उसने मिर्हा पे हाथ भी उठाया था। सिगरेट भी अब उसकी बेचैनी को कम नहीं कर रहा था। बहुत देर खुद से जंग लड़ने के बाद वो सिगरेट वहीं फेंकता कमरे में चला आया। ड्रेसिंग रूम का दरवाज़ा खटखटाया तो अंदर अंदर से जवाब नदारद। मिर्हा दरवाज़ा खोलो, सिराज की आवाज़ कमरे में गूंजी, पर मिर्हा ने कोई जवाब नहीं था। मिर्हा प्लीज यार, बस एक बार दरवाजा खोलो, प्लीज मेरी बात सुन लो। मिर्हा ने फिर कोई जवाब नहीं दिया। फिर हाँ, मैं की से दरवाजा खोल लूंगा अगर तुमने दरवाजा नहीं खोला तो। मिर्हा की खामोशी से उसे अंदाजा हो गया रहा था कि वो उससे ज्यादा नाराज है। सिराज नीचे गया और वहां से कीस का गुच्छा उठा लाया। क्लिक की आवाज के साथ दरवाजा खुला, पर सामने सर मिर्हा का बेहोश वजूद देख सिराज के हाथ पांव फूल गए। उसके वहम और गुमान में भी न था कि मिर्हा यूं बेहोश पड़ी होंगी। मिर्हा भागते हुए उसने उसे बाहों में उठा लिया। मीरू मेरी जान, प्लीज आंखें खोलो, इधर देखो मेरी तरफ। उसका चेहरा थपथपाया, पर मिर्हा ने आंखें नहीं खोली। सिराज ने उसे कमरे में ला के बेड पर लिटाया और अलमारी से उसके कपड़े निकाल कर उसे पहनाए। उसका इरादा उसे अस्पताल ले जाने का था, पर मिराह की हालत में कुछ बेहतरी आ रही थी। मीरू मेरी जान, ठीक तो हो ना? तुम जानती हो मैं कितना डर गया था। सिराज ने उस पर झुकते हुए उसके चेहरे को अपने हाथों के प्याले में थामा, पर मिराह ने कोई जवाब नहीं दिया। सिराज ने एक गहरा सांस भरा। अभी उसका इरादा उसे अस्पताल ले जाने का था और वापसी पर वो उसे मनाने का इरादा रखता था। उठो चलो, अस्पताल चले, उसका हाथ थामते हुए कहा। मुझे कुछ देर अकेला छोड़ दो। मेरा मैंने कहा कि उठो, अस्पताल चले। समझ क्यों नहीं रही थी? अचानक तुम बेहोश हो गई। जानती हो कितना डर गया था मैं। अब मजीद कोई बहस नहीं, उठो चले। मैंने कोई चेकअप नहीं करवाना, क्योंकि मैं जानती हूँ मेरे साथ क्या मसला है। अच्छा, और क्या मसला है जरा बताना। अब प्लीज ये मत कहना कि सिराज आपके इस रवैये ने मेरा ये हाल कर दिया, क्योंकि मैंने वो जल्दबाजी में बोल दिया। और मैं तुमसे माफी मांगने वाला था। इनफैक्ट मैं तुमसे माफी मांगने आ रहा था, पर वो मेरा वीरू, आई एम सॉरी, उसका चेहरा थामते हुए कहा। अच्छा तुम बोलो तो तुम्हारे पाँव पकड़ लूं? सिराज ने हंसते हुए कहा। हाँ पकड़ ले, अगर ऐसा करते तो माफी मिल जाएगी। उसकी बात पे सिराज ने गौर से उसका चेहरा देखा। रोई रोई सी आंखें, लाल हो रहे गाल और होठों पे कट का निशान अब वाजे नजर आ रहा था। सिराज के दिल में ख्याल आया था कि उसकी मोहब्बत है, अगर ऐसा करने से वो मान जाती है तो फिर उसका इसमें क्या शर्म। मिर्हा उसके चेहरे के उतार चढ़ाव को बहुत गौर से देख रही थी। अच्छा मेरी जान, आपके पाँव भी पकड़ लेते हैं। सिराज ने हाथ आगे बढ़ाया। सिराज पागल है आप? हमें मना करने की वजह आप पाँव पकड़ने लग गए, तो फिर तो मानोगी कैसे? मेरा आई एम सॉरी यार, मैंने तुम पे हाथ उठाया, पर कसम में मैं मुझे खुद कुछ समझ नहीं लगी, गुस्से में हम इतना रिएक्ट कर गए। मेरा सिराज के गले लग गई। हमारी गलती थी सिराज, हमें आपकी पूरी बात सुन लेनी चाहिए थी। मेरा ना जाने क्यों अब इस छोटी सी बात पे रो रही थी। यार मीरू, इसमें रोने वाली क्या बात है? सिराज उसकी पीठ थपथपा रहा था। मीरा पीछे हुई। वो सिराज, हमें आपको कुछ बताना है, मिरहा ने कुछ झिझकते हुए कहा। क्या बात है मीरू, इधर देखो मेरी तरफ। सिराज ने उसका चेहरा थाम कर रुख अपनी तरफ किया। सिराज, वो हम। मिरहा बोलो यार, मुझे मुझे टेंशन हो रही। सिराज, वो। उसने सिराज का हाथ थामा और अपने पेट पे रख दिया। एक पल को सिराज को समझ ना लगी, पर जब उसकी बात का मफहूम समझ आया तो आंखें जब जैसे खुशी से दो गुना ज्यादा खुल गई। मिरहा, तुम्हारा मतलब मैं बाप बनने वाला? सिराज ने एक बार फिर से कंफर्म करना चाहा। दिल में तो जैसे खुशी के फव्वारे फूट रहे थे। मिरहा का चेहरा हया से लाल हो रहा था। उसने दोबारा सिराज को गले लगा लिया। पर यार मुझे बताओ, तुम्हें कैसे पता चला और तुमने मुझे बताया क्यों नहीं? और अंदर तुम इस वजह से बेहोश? ओ माय गॉड मेरा यार, आई लव यू। सिराज ने झुकते हुए उसके गालों को चटाचट चूम लिया।
वो मुझे अपनी तबीयत कुछ दिनों से अजीब फ़ील हो रही थी और कुछ अपनी सेहत की वज़ह से शक भी था। आज जब दिन को आप अपने काम से बाहर गए थे, तो मैंने ऑनलाइन प्रेगनेंसी स्ट्रिप्स टेस्ट ऑर्डर करके चेक किया और पॉज़िटिव रिस्पॉन्स मिला। मैं आपको बताने वाली थी, पर फिर ये सब हो गया। आप खुश हैं ना? खुशी उसके चेहरे से झलक रही थी, पर फिर भी न जाने क्यों वो ये सवाल कर गई, खुश? मैं तो कसम से खुशी से पागल होने वाला हूँ। मेरा बस चले तो अभी अपने बेबी को खींच के निकाल दूं। सिराज, मेरा की गुस्से भरी आवाज पे सिराज का कहा गूंजा। थैंक यू मेरी जान, मुझे इतनी अच्छी न्यूज़ सुनाने के लिए। कसम से अगर पहले बताती ना तो 1 मिनट में मान जाना था मैंने। सिराज ने उसकी पेशानी पे बोसा दिया। इंशाल्लाह कल फ्लाइट से वापस पाकिस्तान जाएंगे, इंशाल्लाह। सिराज और मेरा अगली अगली शाम की फ्लाइट से पाकिस्तान वापस आ गए थे। ये न्यूज़ दुरानी खानदान के अलग अलग खुशी का बायस थी। मरियम बेगम की खुशी के मारे बुरा हाल था, ऐसे ही हाल इस्माइल साहब का भी था। पर इस सब में सबसे ज्यादा खुश सिराज था। आज उन्होंने महानूर आलम को भी खाने पे बुलाया था। बहुत बहुत मुबारक हो सिराज, आलम ने उसके गले लगते हुए कहा। थैंक यू, और तुम्हें भी महानूर और मिरा। और आलम ने मिरहा को मुबारकबाद दी। मिरहा का ये पहला मन था, जबकि महानूर का 8वां। आज की शाम सबने खुशहाली से खाना खाया। खुशगवार माहौल में खाने के कुछ कॉफी और कुछ के लिए चाय का दौर चला। रात के तकरीबन 9 बजे आलम और महानूर वापस आ गए थे। आलम ने 2 मंथ की लीव ली थी, क्योंकि उसने पहले कभी लीव न ली थी, इसलिए अपनी कोई छुट्टी ली थी, इसलिए उसे आराम से छुट्टी मिल गई थी। अब हर वक्त महानूर के साथ रहता था। उसका खाना पीना, सोना जागना, हर चीज का वो ध्यान रखता था। अभी भी वो सूजन की वजह से महानूर के पाँव की मसाज कर रहा था। आलम प्लीज आप रहने दे, प्लीज छोड़े मेरे पाँव। महानूर ने हर बार की जाने वाली बात को ही 10वीं दफा दोहराई। मानो अगर तुम खामोश न हुई तो मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, आलम ने गुस्से से कहा। तो खामोश हो गई। वैसे भी ये सब मेहरबानियां तुम पे सिर्फ मेरे बेबी की वजह से है। जब ये पैदा हो जाएगा तब तुम्हें इसकी ऐसी कोई खिदमत मैसर नहीं होनी। जानू, मैं अपनी खिदमत करवाना अच्छे से जानती हूँ। महानूर की बात पे आलम मुस्कुराया। ये सब भी थी जो काम आलम से कभी कोई नहीं करवा सकता था, वो महानूर करवा लेती थी। क्या सोच रहे हैं आप? उसे किसी सोच में डूबे देख महानूर ने पूछा। बस यार सोच रहा हूँ कि मेरा कितनी बड़ी हो गई है ना। एक वक्त था जब उसकी नन्ही जान को मैंने अपने हाथों में उठाया, और आज देखो खुद माँ बनने जा रही थी। आलम की बात पे महानूर ने उसे बहुत मोहब्बत से देखा। वो जानती थी आलम मिरहा से कितनी मोहब्बत करता है। वक्त वाकई बहुत तेजी से गुजर रहा था। मुझे आपके साथ ज्यादा से ज्यादा टाइम गुजारना है, महानूर ने उसकी गोद में बैठते हुए कहा। हाँ, पर जब ये अपने बच्चे का सोचता हूँ तो लगता है बहुत आराम से वक्त गुजर रहा है। टेंशन न ले, बहुत जल्द ये हमारे साथ होगा, और आप इसे बहुत अच्छे से संभालना। उसकी बात पे आलम ने उसे घूरा, जबकि महानूर मुस्कुरा रही थी। आलम ने उसे अपने सीने में भींच लिया। लव यू टू मेरे प्यारे हब्बी, महानूर ने कहते साथ ही आलम के गालों पे अपने दांत गाड़े। मेरी जंगली बिल्ली। वक्त बहुत तेजी से गुजर रहा था। वक्त किसी के लिए रुकता भी तो नहीं। अगर ऐसा मुमकिन होता ना तो हर इंसान अपना वक्त अपने पसंदीदा इंसान के साथ रोक ले। हर लम्हा और हर पल को सो 100 बार जिए। हर वक्त कहाँ किसी के लिए रुकता है। आलम और महानूर को अल्लाह ने एक बहुत ही प्यारे बेटे से नवाजा था, बिलाल आलम। सिराज और मिरहा को भी अल्लाह ने एक बेटे से नवाजा, बालाज सिराज दुर्रानी। आज आलम और महानूर ने इस दुर्रानी हाउस जाना था। आज मिराह के बेटे बालाज का बर्थडे था, इसलिए दुरानी हाउस में एक बहुत बड़ी पार्टी रखी गई थी। सब उसी की तैयारी में मसरूफ थे। आलम प्लीज यार जल्दी करे, आपकी और बिलाल की वजह से मैं हमेशा लेट हो जाती हूँ। हर फंक्शन में देर हो जाती है, महानूर में ने शीशे में देखते हुए काजल लगाते हुए कहा। उसकी बात पे सोफे पे बैठे हुए आलम ने उसे घूरा। बिलाल उसकी गोद में बैठा उसके फोन के साथ खेल रहा था। गेम नहीं खेल रहा था, बल्कि उसका फोन कभी अपने मुंह में चबाने की कोशिश करता, या कभी आलम के सीने पे मारने की। आलम कब का तैयार बैठा था, बिलाल को भी उसने तैयार किया हुआ था, और एक उसकी माँ थी जो इन दोनों को देर की वजह से डांट रही थी। सरकार, हम तो कब से तैयार बैठे हैं, आप ही देरी कर रही है। हर बार की तरह इस बार भी आपने हमें इल्जाम देना है, आलम ने बिलाल के गाल चूमते हुए कहा। बब्बा, बिलाल ने भी अपनी तोतली जबान में उसे पुकारा। गोलू मोलू सा बिलाल दिखने में आलम जैसा था, आंखें भी आलम जैसी थी, ब्राउन। वो तकरीबन 1 साल और 7-8 माह का हो था। अब वो काफी हद तक बोलने की कोशिश कर रहा था।
بیگم میں خود بھی تیار ہوا تھا اور بلال کو بھی میں نے تیار کروا دیا، آپ ابھی تک تیار نہیں ہوئی، عالم نے اسے کمر سے تھامتے ہوئے کہا۔ بلال کو اس نے بیڈ پہ چھوڑا تھا۔ عالم ہٹے پیچھے، پہلے ہی دیر ہو گئی ہے، بھائی تو 2 بار کال کر دیے، اوپر سے آپ کا یہ بے وقت کا رومانس سوچ رہا ہے، یار مانو، سوچو نا پلیز میری اس بات پہ۔ عالم کی بات پہ مہانور نے اسے دیکھا، اس کی آنکھوں میں الجھن تھی جسے وہ بات سمجھ نہ پائی ہو۔ عالم کون سی بات، کس بات کی بات کر رہے ہو؟ وہی جو رات کو بولی تھی۔ اس کی بات پہ مہانور نے شرماتے ہوئے نظریں جھکا دی۔ اے ہائے! عالم نے اس کے گالوں پہ کس کیا۔ عالم پلیز تنگ نہ کرے۔ اچھا رات رکنے کی بات نہ کرنا، اوکے؟ عالم نے جیسے کچھ یاد آنے پہ بولا۔ کیا پتا، یہ تو میرے موڈ پہ ہو، اگر دل کیا تو رک جاؤں گی، نہیں تو واپس آپ کے ساتھ۔ مانو کان کھول کر سن لو، اگر تم نے یہاں وہاں رکنے کا سوچا تو چھوڑوں گا نہیں۔ تمہیں پتا ہے نا بلال کے آج کل دانت نکل رہے اور رات کو کتنا تنگ کرتا اور چڑچڑا ہو جاتا ہے، اس لیے وہاں رکنے کا سوچنا بھی نہیں، کیونکہ تم تو سو جاتی ہو، پھر بعد میں مجھے ہی دیکھنا ہوتا ہے۔ عالم نے گھورتے ہوئے کہا، اور واقعی آج کل بلال انہیں بہت تنگ کرتا تھا۔ مہانور کی نظر شیشے سے بلال پہ گئی تو اس کا فلک شگاف کہا گونجا، کیا ہوا، ہنسی کیوں؟ عالم کو لگا شاید وہ اس کی بات پہ ہنسی ہے، وہ اس لیے کہ پیارے حبی کے مہانور نے اس کے گلے میں اپنے بازو ڈالے۔ کہ آپ کا بیٹا اپنے فون کی بہت اچھے سے مالش کر رہا ہے۔ اس کی بات پہ عالم نے مڑتے ہوئے بلال کو دیکھا۔ بابا یہ کیا کیا یار؟ عالم نے بلال سے فون لیتے ہوئے کہا، جس نے اس کے فون پہ مہانور کی نائٹ لوشن گرائی ہوئی تھی اور اب اپنی ماں کی دیکھا دیکھی اس پہ ہاتھ سے مالش کر رہا تھا۔ عالم کا تو صدمے سے برا حال تھا، اس نے اسے بیڈ پر چھوڑتے ہوئے فون دیا اور اسے کھیلنے کے لیے پاس رکھی لوشن کی بوتل اس کے ہاتھ میں تھما دی تھی۔ پر ہائے رے، اس کا بیٹا! مہانور کی ہنسی کمرے میں گونج رہی تھی۔ بابا، بابا! بلال نے بھی مسکراتے ہوئے پکارا، جیسے بڑے فخر سے اپنا کارنامہ دکھا رہا ہو۔ بابا کے بچے! عالم نے اسے فون کے پاس رکھے تولیے سے صاف کیا اور مہانور اب بھی ہنس رہی تھی۔ عالم نے بلال کو دیکھا جو ہونٹوں کو موڑتے ہوئے رکنے کی تیاری میں تھا۔ عالم کو اس پہ بے پناہ پیار آیا، اس وقت اس کے اوپر کے 2 دانت نظر آ رہے تھے۔ اے بابا کی جان! عالم نے اسے پچکارا۔ عالم اب بیٹھا اسے پیار کر رہا تھا۔ اچھا تو جلدی کرو یار، باہر گاڑی میں تمہارا ویٹ کر رہا ہوں۔ عالم بلال کو ساتھ لیے باہر چلا گیا۔ مہانور کی بھی تیاری مکمل تھی، دوپٹے کو اچھے سے سیٹ کرتے ہوئے اس نے اپنی تیاری کو فائنل ٹچ دیا۔ سراج، آپ نے میری وہ بلو والے بینگل دیکھے تھے کیا؟ یہی رکھے تھے، اب مل نہیں رہے، میرا نے دراز میں ڈھونڈتے ہوئے کہا۔ اس کو چھوڑو اور ادھر مڑو تاکہ میں تمہیں اچھے سے دیکھ سکوں۔ سراج نے اس کا ہاتھ تھامتے ہوئے اسے اپنی طرف موڑا۔ سراج، تنگ نہ کرے، پہلے ہی بہت لیٹ ہو گیا، آپ نے بھائی کو کال کی کیا؟ میرا اب بھی جھکی اپنے بینگلز ڈھونڈ رہی تھی۔ سراج نے اسے کمر سے تھامتے ہوئے اسے اپنے قریب کیا۔ یہ بینگلز تو نہیں ڈھونڈ رہی؟ اس نے ایک نیوی بلو کلر کا باکس مرہا کے سامنے کیا۔ ہاں یہی تھا، پر آپ کو کہاں سے ملا؟ مرہا، میں نے وہ لینا چاہا، پر سراج نے اس میں سے بینگلز خود نکالے اور اسے پہنانے لگا۔ بہت خوبصورت لگ رہی ہو جانے من، سراج نے بہت ہی لوفرانہ انداز سے کہا تو مرہا کی ہنسی نکل گئی۔ ارے ہنس کیوں رہی ہو؟ اب ہر انسان کا اپنا الگ الگ انداز ہوتا ہے، اور ویسے بھی ابھی وہ مزید بولتا کہ دروازہ ناک ہوا۔ کون ہے؟ سراج نے ناگواری سے پوچھا۔ سر، میم، آپ دونوں کو نیچے اسماعیل سر بلا رہے ہیں۔ یہ ان کی میڈ تھی جو ان تک اسماعیل صاحب کا بلاوا لے کے آئی تھی۔ سراج ہٹے، آپ پتہ نہیں بالا جب ماما بابا کو تنگ کر رہا ہوں گا۔ مرہا نے اسے پیچھے ڈھکیلا۔ ارے یار ایک کس، نو سراج، چھوڑے۔ اوکے، اگر نہیں دیتی تو کسی تو یہیں رکی رہو، وعدہ ہے بغیر کس کے یہاں سے نہیں جانے دوں گا۔ سراج پلیز۔ نو مینس نو۔ مرہا نے بے بسی سے اسے دیکھا جو اسے دیوار کے ساتھ پین اپ کر چکا تھا اور دونوں ہاتھ اس کے کمر کے گرد باندھے بیٹھا تھا۔ اف سراج، کیا کروں میں آپ کا؟ ایک تو اتنی ضدی ہے آپ۔ اچھا میں کس کروں گی، پر آپ کچھ نہیں کریں گے اور پھر مجھے جانے دیں گے؟ ہاں ٹھیک ہے، جلدی کرو نا۔ پکا نا؟ مرہا نے پھر سے پوچھا۔ اف جانے من، پکا۔ مرہا نے اس کی گردن کے گرد بازو باندھے اور اسے ہلکا سا جھکایا، جلدی سے اس کے ہونٹوں پہ ہونٹ رکھ کے پیچھے ہو گئی۔ مرہا، یہ کیا مذاق ہے؟ ایسے کس کرتے ہیں؟ وہ اپنی اس کس کے اس سے اس کے جذبات بھڑکا چکی تھی۔ سراج، تنگ نہیں
وہ اس کے باقی کے الفاظ کھا چکا تھا۔ مرحا نے بہت مزاحمت کی پر سب بیکار۔ کس پوری کرنے کے بعد جب وہ پیچھے ہٹا تو مرحا نے جلدی سے شیشے میں دیکھا پر اپنے ہونٹوں کے گرد لگی لپسٹک دیکھ اس کو رونے والا حال ہو گیا۔ اوکے بیبی جلدی سے نیچے آ جاؤ۔ سراج نے اس کے گال پہ کس کی اور بھاگتا ہوا نیچے جا چکا تھا۔ اپنے پیچھے اسے مرحا کی غصے بھری چیخ سنائی دی۔ وہ ہنستا ہوا نیچے چلا گیا بغیر یہ دیکھے کہ اگر لپسٹک مرحا کے ہونٹوں پہ لگی تھی تو اس کا حال بھی ویسا ہی تھا۔ سراج نیچے آیا تو پہلی نظر اس کی ارحم پہ گئی جو اپنی بیوی اور بچوں کے ساتھ ایک طرف کھڑا مسکرا رہا تھا۔ شکر ہے یار تو آ گیا ورنہ مجھے لگا تھا تجھے تیرے ہی بیٹے کی برتھ ڈے پارٹی میں انوائٹ کر کے لانا ہوگا۔ ارحم نے اسے دیکھ طنز کیا پر جب نظر اس کے ہونٹوں پہ گئی تو ایک اس کا شگاف کہا گونجا۔ کیا مسئلہ ہے؟ کیوں ہنس رہا ہے بھابھی؟ آپ کیسی ہو؟ سراج نے پاس کھڑی اس کی بیوی سے کہا پر اسے بھی مسکراتے دیکھ سراج کو گڑبڑ کا احساس ہوا۔ ابھی وہ مزید کچھ سوچتا اپنے پاس اسے مرحا کی آواز آئی جو ارحم کی بیوی سے ملنے کے بعد اس کا حال چال پوچھ رہی تھی۔ ارے ہنس کیوں رہے ہو ارحم؟ سراج نے غصے سے ارحم سے پوچھا۔ مرحا نے اسے دیکھا تو اسے لگا وہ شاید آج شرم سے ہی مر جائے گی۔ اسے ارحم اور اس کی بیوی کے سامنے اتنی شرمندگی ہوئی جتنی ہی شاید کبھی زندگی میں ہوں گی۔ بھابھی آپ اسے بتائیں کہ ہم کیوں ہنس رہے ہیں؟ ارحم کہتے ساتھ ہی اپنی بیوی اور بیٹی کو لے کر دوسری طرف چلا گیا۔ سراج، مرحا نے دیر سے منہ بنایا۔ یار کیا ہوا؟ کوئی کچھ بولے گا بھی؟ سراج میں نے کتنی بار آپ کو منع کیا کہ یہ حرکتیں نہ کیا کرے۔ اب اندر جا کے اپنا منہ دیکھے۔ مرحا نے غصے سے کہا اور مریم بیگم کے پاس چلی گئی۔ اس میں ارحم اور اس کی بیوی کا سامنا کرنے کی بالکل ہمت نہیں تھی۔ مرحا کی بات پہ سراج نے اپنے ہونٹوں کو ہاتھ لگایا تو لپسٹک دیکھ کے اسے بہت ہنسی آئی۔ تھوڑی سی شرمندگی بھی ہوئی ارحم کی بیوی کا سوچ کر پر مرحا کا تپا چہرہ دیکھ کر وہ کہا لگا گیا۔ اسے منانے کے لیے وہ اندر کمرے میں چلا گیا۔ کچھ دیر تک عالم اور مہانور بھی آ گئے تھے۔ ایک دوسرے سے ملنے کے بعد کیک کٹ کیا جا رہا تھا۔ بالا سراج کے بازو میں تھا، ایک طرف سے نائف مرحا نے بھی تھام رکھا تھا۔ سب اسے برتھ ڈے وش کر رہے تھے جیسے خود کچھ اندازہ نہ تھا کہ کیا ہو رہا ہے۔ مہانور نے بالاج کو تھاما اور اسے چٹاچٹ چومنے لگی۔ بالاج کی شکل میں کچھ مرحا کو سراج کا امتزاج تھا پر اس کی آنکھیں اپنے باپ جیسی تھی نیلی۔ سب بہت خوش تھے، آخر کتنی مشکلوں کے بعد انہیں یہ خوشیاں ملی تھی۔ مہانور اور بالاج کو اٹھائے اسے ٹیبل پہ لے آئی جہاں عالم بلال کے ساتھ بیٹھا کھیل رہا تھا۔ شکر ہے تمہیں ٹائم تو ملا ہمارے لیے، عالم نے بالاج کو لیتے ہوئے کہا اور اسے پیار کرنے لگا۔ ٹیبل پہ بیٹھا بلال عالم کی طرح ہمکنے لگا۔ کیا یار کتنا جلیس ہوتا ہے میرے بھتیجے سے، مہانور نے بالاج کو تھامتے ہوئے کہا۔ عالم نے بلال کو اٹھا لیا تھا، شاید اسے بالاج کا اپنے باپ کے قریب آنا بالکل بھی پسند نہیں آیا۔ اس کے حالات دیکھ لے اور رات کو آپ مجھ سے ایک بیٹی کی ڈیمانڈ کر رہے تھے۔ مہانور کی بات پہ عالم ہنسا۔ یار اپنی بہن سے میرا بیٹا بالکل بھی جیلس نہیں ہوگا، دیکھنا تم، عالم نے اسے یقین دلایا۔ اس کی بات پہ مہانور مسکرانے لگی۔ کچھ دیر بعد سراج بالاج کو اپنے پاس لے گیا۔ عالم یہ آپ کے پاس کہاں سے آیا؟ مہانور نے بیگ سے ایک پینڈنٹ نکال کے عالم کے سامنے لہرایا۔ یہ تمہیں کہاں سے ملا؟ عالم وہ پینڈنٹ اپنے ہاتھ میں لیا۔ کل جب آپ اپنے لاک اپ سے کوئی فائل نکال رہے تھے تب مجھے یہ ملا تھا۔ میں نے لاک اپ بند کرنا چاہا تو میری نظر اس پہ پڑی۔ عالم یہ آپ کے پاس کدھر سے آیا؟ یہ تو میرا تھا، مجھے آج بھی یاد ہے۔ یہ 4-5 سال پہلے مجھ سے اچانک کہیں گم ہو گیا تھا۔ میں نے اسے بہت ڈھونڈا پر آپ کے پاس یہ مجھے ملا تھا۔ پر عالم چلو مانو آج تمہیں ایک راز کی بات بتاتا ہوں۔ عالم نے اس کے بالوں کو کان کے پیچھے اڑسا۔ تو جب تم سیکنڈ ایئر میں پڑھتی تھی اس میں تب سے جانتا ہوں۔ اس کی بات پہ مہانور کے چہرے پہ حیرانگی سی چھائی۔ تم جس اکیڈمی پڑھتی تھی اس میں پڑھتا تھا، کچھ یوں سمجھ لو اپنے سی ایس ایس کی تیاری کر رہا تھا۔ دراصل میں نے جب تمہیں دیکھا تھا تب سے تمہیں پسند کرتا تھا۔ تمہارا میں بہت سینئر تھا، تمہیں ٹیوشن میرا دوست پڑھاتا تھا اور ایک دن میں نے تمہیں وہاں دیکھا تو تم سے محبت ہوگی۔ پہلے مجھے لگا یہ بس وقتی فیلنگز ہے کیونکہ میری لائف میں پہلے ہی بہت پرابلمز تھی، اور پھر تمہارا اسٹینڈرڈ اتنا ہائی تھا کہ مجھ جیسا بندہ ایسا سوچتا بھی کیسے۔ میں نے بہت بار چھپ کے تمہیں دیکھا، یقین مانو میچور ہو کے بھی یہ سب کرنا بہت عجیب سا لگتا تھا۔ جانتی ہو سب کو یہی لگتا ہے کہ میں نے وہ اپنی بہت مشکل والی زندگی اور مرحا کے بدلے کے لیے کلیئر کیا، پھر میں نے اسی لیے بہت محنت کی پر مانو
اس کی ایک بڑی وجہ تم تھی۔ میں جانتا تھا کہ اگر کچھ بن نہ سکا تو تمہیں شاید کبھی پا نہ سکوں۔ پھر اس طرح ایک دن تم اپنا پینڈنٹ بھول گئی۔ میری چونکہ تم پہ نظر ہوتی تھی تو بس یہ میری نظر میں آ گیا، میں نے اسے سنبھال کے رکھ لیا۔ جانتی ہو جب مجھے مرحا کے حادثے کا پتہ لگا تو میں ٹوٹ گیا، اور جب مجھے پتہ لگا کہ سراج تمہارا بھائی، قسم سے شاید میں اس تکلیف کو بیان نہیں کر سکتا، پھر بس میں نے اس بات کو وہیں دفن کر دیا۔ تم سے شادی کے پیچھے ملحاق کے بدلہ اتنا زیادہ نہ تھا جتنا کہ تمہیں کھونے کا ڈر۔ عالم نے اپنی بات کے بعد مانور کو دیکھا جو آنکھوں میں آنسو لیے اب رو رہی تھی، مانو میری جان۔ عالم نے اسے اپنے گلے لگایا۔ عالم آئی لو یو۔ مہانور نے اس کی شرٹ کو زور سے تھامتے ہوئے کہا، آئی لو یو ٹو۔ اب تم میرے جذبات بھڑکا رہی ہو۔ عالم نے اس کے کان کے پاس سرگوشی کی۔ مہانور کو جلدی ہی اپنی پوزیشن کا احساس ہوا تو پیچھے ہٹ گئی۔ اس کی حرکت پہ عالم مسکرایا، اس کے آنسو صاف کیے۔ اس کا دیکھا دیکھی بلال بھی اپنی ماں کی طرف کیے چھلانگے لگانے لگا۔ مہانور نے اسے تھام کے اسے گال چومے۔ عالم نے ان دونوں کو کے گرد اپنا گھیرا تنگ کیا۔ اسماعیل صاحب اور مریم بیگم نے اپنے دونوں بچوں کو دیکھا جو اپنی اپنی زندگی میں بہت خوش تھے۔ ان دونوں نے ان کے ہمیشہ خوش رہنے کی دعا کی، اور بے شک والدین کی دعائیں ہمیشہ رنگ لاتی ہیں۔ اسی کے ساتھ اس کہانی کا اختتام ہوتا ہے۔ تو آپ کو یہ کہانی کیسی لگی ضرور بتائیے، اور جلد ہی آپ کی خدمت میں ایک نئی کہانی لے کے حاضر ہوں گی۔ تب تک کے لیے اجازت دے دیجیے، اور خوش رہے، خوشیاں بانٹے، اور دعاؤں میں یاد رکھے۔ اللہ حافظ۔